ये भी रखा हुआ था हमें यहाँ पर ये जगह दिए हुए और प्रोग्राम करते हुए, तो इसमें शरीक हो रहे हैं अल्लाह साहब। कहाँ है आप? नजर नहीं आ रही आते हैं। तो ये उनकी अभी 2 किताबें आई हैं, एक इरफान जावेद साहब ने मुरतब की है और दूसरी किताब है ये जिन पर हमारे पास नए अफसाने, और इसकी मीटिंग को कर रहे हैं निजामत इस प्रोग्राम की बाल खुशी, जो हमारे यहाँ बहुत ही मालूम शख्सियतें कहते, क्योंकि कहते हुए अक्सर ये करते रहते हैं, खासतौर पर फिक्शन के प्रोग्राम करते रहते हैं। अब बाकी मेहमानों को मैं कहूँगी कि मालूम बुलाएं। बहुत शुक्रिया। मैं दरख्वास्त करूँगा कि आप तशरीफ रखें। और सबसे पहले तो मेरी आपकी दरख्वास्त है कि डॉक्टर साहिबा ने ये जो सिलसिला जारी किया था 164 सेशंस हुए बगैर किसी ब्रेक के, और ये बहुत बड़ा वाक़या है जिस तरह से एक सेशन को जिस तरह ये जिले रहता है, तो कुछ देर को हम रुक गए थे, मगर अब हमारी दोबारा वापसी हुई है। तो इसके लिए मैं डॉक्टर तनवीर अहमद साहिबा और उनके तमाम साथियों को शुक्रगुजार, उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरे ख्याल में हमें तालीम मिल जाती है, इनका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए कि शायद ऐसी मिसाल समझता हूँ नहीं हो। और हमारे जो 2 साथी हैं, बहुत अहम जो मौजूदा हुकूमतनामा है, उन पे उनकी राय, उनकी तहकीकियत, उनकी तनकीदी नज़र बहुत अहम है, हम उनसे सीखते हैं। मैं जनाब सैयद काशिफ रज़ा और जनाब रफ़ात हयात से बात करूँगा कि वो हमें ज्वाइन करें। जनाब सैयद काशिफ रज़ा और रफ़ात हयात। हज़रात, बहुत डायरेक्ट के बगैर हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि पागनी साहब मुमताज़ फिक्शन निगार हवाला है, मगर जिससे हमें कविता बनाती है वो फिक्शन है, और हम फिक्शन ही पर बात करेंगे और उस पर राय देंगे रफ़ाकत और काशिफ रज़ा साहब। प्रोग्राम का फॉर्मेट मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। तरीका ये है कि हम कुछ सवाल साहब से करेंगे, हम उनसे कुछ इत्तफ़ाक़ात सुनेंगे, हम राय देंगे काशिफ रज़ा साहब की, रफ़ाकत है, क्योंकि हम सवाल के सेशन की तरफ आएंगे आपकी तरफ। तो कोशिश होगी कि 2.25 घंटे के अंदर सेशन को खत्म किया जाए, निपटाया जाए, ताकि आप सब आपस में भी विजुलाइज कर सकें। तो हज़रात आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो मैं इकरार साहब से ये पूछना चाहूँगा कि इकरार साहब का हमने एक नया चेहरा भी देखा कि उनकी जो वीडियोज़ हैं जिसके अंदर वो मुख्तलिफ इशूज़ पर बात कर रहे हैं, वो लोग देख रहे हैं, उनकी ऑडियंस है। वहाँ इकरार साहब आपने बात की कि हम काम जो राइटर है, जो क्रिएटिव राइटर है, वो काम तो अपना पूरा कर रहे हैं, मतलब उससे काम का 0 मावजा होता है। तो इन हालात में जब राइटर्स को कुछ भी पे नहीं होता, वो कौन सी ड्राइविंग फोर्स थी, वो कौन सी ताकत थी कि आप इस किताब के साथ, छठे मजमे के साथ हमारी आपसे मुलाकात होती है, तो इन बरसों में कौन सी कुव्वत आपको लिखने के लिए मदद करती है? बहुत शुक्रिया तबादरी को सलाम। आज इतनी खुशी हुई मुझे, ये नशिस्त जो है ये रीबर्थ हुई है और बहुत अच्छी जगह। अच्छा, ये जो आपका सवाल है, जो वीडियो, ये तो खैर एक वो आजमाइशी चीज़ें थी कि मैं करता है। राइटर्स के बारे में ये कहा जाता है कि कम होते जा रहे हैं, खासतौर पे फिक्शन के लिए। और मेरा नज़र ये है कि क्योंकि ये पेशा या शोबा ऐसा है कि इसमें याफ्त नहीं, आमदनी नहीं, पैसे नहीं है, तो ये शौक सा बन गया है। लोग समझने लगे कि ये हमारा मशगला है और एक पार्ट टाइम जो हॉबी है, उस पर हम ये करते हैं और कट गुजर जाते हैं। और कोई पूछे कि आप क्या करते हैं, कि मैं राइटर हूँ। अच्छा, ये काम क्या करते हैं? तो वो काम जो है वो अच्छा होगा, उसका सवाल ही थी, क्योंकि जिस पेशे से आपको आमदनी ना होती है, तो वो तो पूछ के रहा होता है कि आप आमदनी कहाँ से आते हैं। आमदनी के लिए सब राइटर्स जो है, मेरे साथ 3 राइटर्स बैठे हुए, ये तीनों जॉब्स करते हैं। दूसरे मुल्कों में या तरक्की याफ्ता दुनिया में तो अदायगी होती है, ये लफ्ज़ अदायगी, हमारे पास इसका तस्वुर ही नहीं पहुँचा है। और हम ये कहते हैं कि सब जगह सब चीज़ के पैसे देते हैं। मैंने कुछ को कहा भी है कि
प्रूफ रीडिंग के पैसे हैं, कंपोजिंग के पैसे हैं, पेज मेकिंग के पैसे हैं, कागज़ के पैसे हैं, प्रिंटिंग के पैसे हैं, प्लेट मेकिंग के पैसे हैं, बल्कि जो जिस गाड़ी में कागज़ लगवा के लाते हैं उसको भी पैसे दिए जाते हैं, सिर्फ राइटर है जिसको पैसे नहीं दिए। तो ये इस पर हम पैसे थोड़ा लाए आवाज के खुद हंसते हैं बातें, लेकिन शायद हमें बोलना चाहिए। आपका जो सवाल है कि ड्राइव क्या हो, ड्राइव राइटर की आप खुद भी आपकी लोग भी इसमें शामिल हैं कि ड्राइव होती है पागलपन। वो पागलपन अगर आपके अंदर है, महफिल में पता नहीं कितने लोग बैठे हैं जिनमें वो पागलपन मौजूद है, उनकी वजह से, उस जुनून की वजह से ये सिलसिला चल रहा है। हमारे पास माइक एक है। पहले हमने सोचा था कि हम मुसलसल सवाल और जवाब, जैसे फुटबॉल का मैच होता है, फीफा वर्ल्ड कप भी चल रहा है, लेकिन अब मैं चाहूंगा कि अब जब हम अपने स्पीकर की जाने जाएं तो वो हमें तफसीली ही जवाब इनायत करें। इस वक्त दो अहम किताबें हैं। एक तो धीरे धीरे जो इकबाल साहब का छठा अफसानवी मजमूआ है, 6 अफसानवी मजमूए आ चुके हैं, मगर साथ ही हमारे पास फरहाना फरोश है, क्योंकि हमारी जनरेशन के तहत एक बहुत ही अहम नकार इरफान जावेद साहब का इंतखाब है। उनके बेहतरीन जो सिलेक्शन है उनमें से एक है, और इरफान जावेद साहब यहाँ मौजूद नहीं है, मगर हमारे दोस्त हैं मौजूद हैं। वो कहते हैं कि इरफान जावेद साहब बेहद उम्दा ड्राफ्टमैन, शानदार किस्सा गो और एक बड़े कहानीकार हैं। तो मैं चाहूँगा कि रफाकत हयात साहब को मैं कहना चाहूँगा कि आपने इकबाल साहब से मुलाकातें भी रही, आपने पढ़ा भी, और फरहाना फरोश साहब का जो इंतखाब कर उनकी बेहतरीन काम है वो आपकी नजर से गुजरा, तो उससे कुछ रोशनी डालिए। जी है कि गहमत साहब जो है वो उर्दू के ऐसे अफसाने तैयार हैं कि जिन्होंने तकरीबन जो है 70 या 80 की दहाई के लगभग लिखना शुरू किया, या फिर उर्दू के अदबी मंजर नाम पर आए, और अब तक जो है वो तकरीबन जो है वो 6 किताबें इनकी आ चुकी हैं, और 6 किताब बेहतरे थी, और बेहतरे के साथ ही इनके अफसानों का इंतजाम फरहाना फरोश भी सामने आया। गहमत साहब एक तो है कि चूंकि इनका ताल्लुक कराची से है और कराची की जिंदगी इन्होंने झेली है, बर्दाश्त की है, और कराची के साथ ही इनकी जिंदगी गुजरी है, तो इनके अफसानों का जो है कि लोगेर है कराची ही है, और इन्होंने जो है वो कराची को जो है वो उसका ध्यान नहीं किया कि जो है वो मनाजिर दिखाए हों या सीन दिखाए, क्योंकि इनके किरदार सबके सब कराची वाले हैं, और कराची में भी कराची की जो मिडिल क्लास है, मतलब के जो पॉलिटिकल लोग हैं, तो वो जो है वो इनके बेहतर अफसानों के किरदार जो है वो लोग हैं, और उनकी जो है वो जने उनकी ना आजूबियाँ, उनकी महरूमियाँ, और फिर जो है उसके साथ साथ उनके बामी ताल्लुकात, मतलब कि दोस्तियाँ, मोहब्बतें, शादियाँ और ये सब कुछ। तो खालिद तो है कि गहमत साहब जो है वो एक बड़े पूरे अफसानेदार हैं, और मेरा ख्याल है कि इनके जो आखिरी 3 मजमूए छपे हैं उसमें तो जो है वो इनका फन जो है वो बहुत ज्यादा पुख्ता होता चला गया है, और इनकी जो है वो 3-4 किताबों में मेरा ख्याल है आधे से ज्यादा अफसाने जो है वो बहुत ही शानदार ढंग के अफसाने हैं, और है कि उन तमाम अफसानों का जो खमीर है कराची के ही तरीकों से उठाया गया है, और ये है कि जिस तरह एक इंसान जो है वो है कि उम्र के मुख्तलिफ हिस्से तय करता है, मतलब जवान होता है फिर वो जन्म की कर जाता है, उसी तरह जो है वो कराची शहर भी जो है उनकी यहाँ जो है वो कभी तो बहुत शानदार सूरत में, और उसके बाद जो है वो जो आप यहाँ के उनको भी है कि जाता है, लेकिन इनकी काबत ये है कि ये जो है वो इन चीजों के बारे में पराए रास्त बात नहीं करते, बल्कि जो है वो किताबों के जरिए से और कहानी के जरिए से। फिर जो है वो गहमत साहब का चूँकि ताल्लुक कराची से है, और कराची एक अर्बन एरिया है, तो उनका स्टाइल भी जो है वो अर्बन है, और मुकम्मल तौर पर अर्बन है, और
ہے کہ شعر زندگی کو جو ہے وہ اس کی گہرائی کے ساتھ یہ سمجھتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، اور ان کے افسانوں میں بھی جو ہے وہ پڑھتے ہوئے ہوتا ہے. اور یہ ہے کہ زبان ان کی بہت سادہ، بہت رواں اور کہیں بھی کوئی ابہام نہیں ہے، اور ہے کہ مطلب زبان میں جو ہے وہ افہام کے لیے وہ منتخب کی ہے جو کہ بہت ترین ہے اور مناسب ترین ہے. اور یہ ہے کہ اسی لیے ان کے افسانوں میں جو ہے وہ پڑھے جانے کا جو ہے ایلیمنٹ ہے بہت زیادہ ہے، اور ہر افسانہ ان کا اپنے آپ کو بڑھاتا ہے، اور یہ ہے کہ اس کا پڑھنا جو ہے وہ خاصا خوشگوار ثابت ہوتا ہے پڑھنے والے کے لیے. کاشف یہ بتائیے کہ ہم جیسے کہتے ہیں کہ آدمی شہر سے نکل جاتا ہے مگر شہر آدمی شہر سے آدمی کا کاٹا رہتا ہے، جسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی ایک نشست میں کہا تھا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اطلاق صاحب کے یہاں جو شہر ہے، شہر کے یہاں پورا دور دیکھا، وہ دور دیکھا جب تشدد تو نہیں مگر زوال پذیری ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اطلاق صاحب کی جو لکھنے کی تکنیک ہے اس میں شہر ایک پینٹنگ میں موجود اشیاء نہیں رہتا بلکہ سبجیکٹ میں رہتا ہے، یعنی وہ کردار کے طور پہ دکھائی دیتا ہے. اور اطلاق صاحب کی کہانیاں اگر آپ خاص طور پہ بھیج بھیج پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس میں اطلاق صاحب کا جو کہانی کار ہے وہ سفر کر رہا ہے، وہ بیرون ملک جا رہا ہے، لیکن اس کا شہر اس میں موجود ہے. تو آپ خود بھی ایک مسافر ہیں، اور یہ جو اطلاق صاحب کے اندر شہر کو مستر ہے، اور یہ جو تکنیک ہے کہ یہ اپنے شہر سے باہر لوگوں سے ملتے ہیں اور پھر ایک کہانی کا آغاز ہے، اس کو روشنی ڈالیں. اور یہ عنصر ان کے یہاں کافی نظر آتا ہے مجھے. ان کے کم از کم 4 افسانے ایسے ہیں جس میں یہ اپنے پرانے دوستوں سے سفر میں ملاقات کرتے ہیں کہیں اور کراچی سے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو فیملیئر آدمی ہوتا ہے وہ ڈی فیملیئرائز صورت میں آپ کو ملتا ہے، تو آپ اس پر زیادہ غور کرتے ہیں. باقی آپ کے ساتھ 15-20 برس سے رہ رہا ہو، آپ کے ساتھ دفتر میں رہ رہا ہو، تو آپ اس کو کوریدنے کی کوشش نہیں کرتے، اس سے اس کی کہانی سننے کی کوشش نہیں کرتے، لیکن اسی سے آپ علیحدہ ہو جائیں، اس سے الگ ہو جائیں اور کہیں سفر میں ملیں. سفر ویسے بھی انسان کو جاننے کا بڑا ایک اہم طریقہ ہوتا ہے کہ آپ یعنی ایک ہی طریقے کی، جیسے دفتر میں تو ایک نشست میں بیٹھے ہیں کام کر رہے ہیں، لیکن سفر میں آپ کھانا کھاتے ہوئے، پیٹ پیٹ دوڑتے بھاگتے ہوئے، سوتے ہوئے، اونگتے ہوئے دوستوں کو دیکھتے ہیں یا ملنے والوں کو دیکھتے ہیں. تو وہ جو فیملیئر چیز ہوتی ہے یا فیملیئر کردار ہوتے ہیں، وہ جب تک ڈی فیملیئرائز ہو کر آپ کے سامنے جب آتے ہیں تو آپ ان کو زیادہ غور سے دیکھتے ہیں. اس میں کچھ کہانیاں ہیں جن میں سفر میں ان کو اپنے پرانے دوست ملتے ہیں. مثلاً جیسے کامی حرامی ہے، اس سے انگلستان میں ملاقات ہوتی ہے ان کی. پھر یہ 7.25 ارب کہانیوں میں سے ایک کہانی، اس میں ایک خاتون سے ملاقات ہوتی ہے. پھر بیوی اکیلی ہے، یہ ناولٹ ہے ان کا. اس میں دفتر سے جانے والا ایک آدمی جو ہے، جو کہ اب وہ ایک گیسٹ ہاؤس میں کام کر رہا ہے، پہلے اس کی ملاقات ایک خاتون سے دفتر میں ہوتی ہے، تو اس سے جب دوبارہ ملاقات ہوتی ہے تو پھر بہت سی گتھیاں بھی سلجھتی ہیں. یعنی ایک آدمی ایک کسی کردار سے متعارف ہو تو اس کے بارے میں کوئی قریب رہتی ہے، اور اس قریب کا پتہ تب چلتا ہے تو آپ اس کردار سے الگ ہو چکے ہوتے ہیں. تو اس کردار سے الگ ہو چکے ہوں اور پھر آپ کے اندر قریب اس کے بارے میں بڑھتی رہے تو اس کردار کی اہمیت بھی بڑھتی رہتی ہے. ورنہ آپ کے ساتھ جو کام کر رہے ہیں 30-32 یا 40 یا 100 لوگ، ان سب کو آپ اتنی اہمیت نہیں دیتے، لیکن ایک مرتبہ جب آپ ان کو کئی برس بعد ملتے ہیں اور اگر آپ کے اندر کوئی قریب ہو تو ان کی جو گتھی ہے وہ سلجھنی شروع ہو جاتی ہے. تو ان چاروں ملاقاتوں میں، ان چاروں افسانوں میں ان سے ایک کردار سے متعارف ہو پہلے سے ہیں، لیکن اس کردار سے متعلق کچھ گتھیاں ہیں جو اس سے دوسری ملاقات میں یا رینیول میں یا ایک نئی پلیس کی یا سیٹنگ کی تبدیلی سے اس میں گتھیاں جو ہیں اس کی سلجھتی ہیں. پھر سفر کی بھی ان کی یہاں کہانیاں ہیں. یہ ملاقات والی جو کہانیاں ان میں سے کامی حرامی بھی، اور 7.25 ارب کہانیوں میں سے کہانی بیوی اکیلی ہے. یہ بھی ایک تھا رستم، یہ ازبکستان کے سفر کی ایک کہانی ہے. تو بجائے اس کے کہ سفر نامہ لکھیں ہیں اس میں، جیسے کہ ہمارے یہاں معمول ہے کہ خواتین سے ملاقاتوں کا احوال لکھیں، تو ان کو کردار ملتے ہیں. ایک اور ان کی جو بڑی
मशहूर तरीन की कहानी थी मॉडर्न क्वार्टर का मास्टर, वो भी एक बाद आफरीनी वाली ही है कि एक आदमी है वो बचपन में एक जगह रहता है मॉडर्न क्वार्टर में, वहाँ एक बंदे से उसकी मुलाकात होती है और वो फिर अपने बचपन की कुरेद में या अपनी ज़िंदगी की गुत्थियाँ सुलझाने के लिए उससे बार बार मुलाकातें करता है। तो कुछ गुत्थियाँ ऐसी भी हैं जो कि सुलझे बगैर रह जाती हैं, जैसे मॉडर्न क्वार्टर का मास्टर है उसमें है। तो इस तरह ये सफ़र इनके लिए वसीला ज़फ़र साबित होता है। ये इंतहा नई चीज़ है, बाकी इंतहा जो कहानी है वो बहुत दिलचस्प होती है। आप एक दफ़ा शुरू करें तो वो आप खत्म किए बगैर उसे नहीं रह सकते, लेकिन इससे ये मुराद नहीं है कि वो एक सतह की होती है या एक सतही होती है। उसमें बड़ी पेचीदा कहानियाँ भी हैं, जैसे ये खाप कॉरपोरेशन प्राइवेट लिमिटेड एक इंतहा। खैर अब गुफ्तगू आगे बढ़ेगी तो मजीद इसके पहलू इस पर बात करेंगे। काशिफ ने जिक्र किया कि जब एक कहानीकार सफर में जाता है तो लोगों से मिलता है और सफरनामा लिखने की बजाय कहानी बनाता है। तो यहाँ एक और कहानी है सहरा में सफीना, जो आपका तीसरा छठा मजमूआ है, उसमें इस तरह की कहानी भी है जिसमें एक खातून किरदार से मिलते हैं का जिक्र आया। अच्छा, एक थोड़ा सा आपके चंद सेकंड लेना चाहूँगा कि अगर हम ये विजुलाइज करें कि हम सब या हम में से कुछ लोग आधी रात को ईटी सेंटर के सर खाने के बाहर बैठे हैं और वहाँ हम एक मर्द और औरत को देखते हैं जो यकसर अजनबी हैं और उनके दरमियान सिर्फ एक ताल्लुक है कि उन दोनों के पेटों को आज कत्ल कर दिया गया है, उन दोनों की लाशें आज ईटी सेंटर पे पड़ी हैं, लेकिन शहर के हालात में कशीदा है कि कोई एम्बुलेंस उन्हें सूरज शुरू होने से पहले घर ले जाने को तैयार नहीं है। तो हज़रत ये है एक रात की कहानी का प्लॉट जो रात की कहानी है, और मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने ये कहानी समझ ली तो इस्लाक अहमद को जान लिया और इस्लाक अहमद को जान लिया तो शहर आपके अपने राज बयां कर देगा। तो सर ये कहानी है यानी जो शहर है किस तरह अपनी कहानी आपके लिए बयान की जो आपने हमसे कहा। मैंने बहुत 35 साल से 40 साल से लिख रहा हूँ, मैंने कभी ऐसी बातों पर गौर नहीं किया। अजीब बात बताऊँ आपको कि पहली बार मुझे ये बात किसने बताई, मुझे ये बात बताई सैयद काशिफ रज़ा। काशिफ रज़ा को कभी ये बात याद नहीं है। एक बार हम अमेरिका में थे, वहाँ पे कुछ तकरीब हुई, मालिक के तैयारी हुई, वहाँ पे ये भी आए थे देखो हमारे, तो मैंने कहा मैं तकरीब हमारी दोस्त है गैर आपने हमारे की है तो आप भी आ जाएंगे आप तो बोल भी दीजिएगा। तो इन्होंने जो कुछ कहा उसके बीच में एक बात ये कही, मैं सीट पे बैठा हुआ सुन रहा था। उन्होंने कहा कि इधर में अखलाक साहब जो है कराची को बड़ा अच्छा पेंट किया अपनी कहानी। मुझे लगता है कि उन्होंने कराची को ऐसा फोकस किया जैसे किसी किरदार को फोकस किया है। मैंने ईमानदारी की बात है उस वक्त तक ही कभी गौर नहीं किया कि मैं एक कराची का गिरफ्तार हूँ, मैं इस लोकेल का गिरफ्तार हूँ और मैं इससे बाहर नहीं निकलता और इसी को शुरू करता हूँ। उसके बाद मैंने सोचा, मैंने कहानियाँ देखी, रिविजिट की, किताबें पुरानी उठा के देखी कि क्या वाकई ऐसा है, तो मैं हैरान हुआ कि वाकई ऐसा था। अच्छा, फिर मैंने ये गौर किया कि कराची जो है वो कराची वाले जो यहाँ रहते हैं उसका ज़ाहिर कराची से बहुत मोहब्बत करते हैं और उनको पता भी नहीं होता कि वो मोहब्बत करते हैं। कराची या ऐसा कोई भी शहर, बाद में मैंने पता लगाया कि जो 1-1.5 करोड़ 2 करोड़ की आबादी जब क्रॉस कर जाता है तो उसमें एक खास तरह का केओस आ जाता है, उसमें एक खास तरह की बदनज़मी आ जाती है, एक खास तरह की वैरायटी आ जाती है। अच्छा, फिर क्योंकि वो बड़ा होता है शहर तो कॉस्मोपॉलिटन हो जाता है, तो आप तरह तरह के लोगों से जिनसे आप वैसे नहीं मिल सकते, मुख्तलिफ खित्तों के लोग, अपने मुल्क के मुख्तलिफ खित्तों के लोगों से यहाँ मिल लेते हैं, उनको जान लेते हैं, उनकी बातें समझ लेते हैं, उनकी इश्यूज जान लेते हैं, उनकी खुशियाँ और महदूदियाँ देख लेते हैं। तो वो कराची जो है मुझे अंदाज़ा हुआ कि मैं तो कराची का असीर हूँ और मुझे अच्छा लगता है इस शहर को एक्सप्लोर करना। और मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि ओवर दी ईयर्स क्योंकि मैंने बहुत बहुत सहाफ़त में गुजारा है, तो जिसका जिक्र आपने अभी किया इस शहर के खराब ज़माने का, कताल के ज़माने का, जब लोग पता नहीं 10-12-15 लोग करते थे और हम कहते थे कि आज का स्कोर क्या है, तो
وہ وقت ایسا تھا کہ اس وقت ہم نے اس شہر کو اس حال میں دیکھا تھا. ہم نے جس کام کرتے تھے تو وہاں سے سب اپنے اپنے لوگوں کو رات کے وقت کسی ہوٹل میں ٹھہراتے تھے, کیونکہ اگر آپ گھر چلے جائیں گے تو اگلے لوگ آ نہیں سکیں گے, تو آپ کا اخبار کا کام ہو نہیں سکے گا. تو ڈان جنگ یہ سب جتنے تھے ان کے صدر کے ہوٹلوں میں ہوتے تھے. تو ہماری گاڑی میں یا ہماری بائک میں ہمارے پاس ایک تھیلا ہوتا تھا. اس تھیلے میں ایک ریزر ہوتا تھا, ایک ٹوتھ برش ہوتا تھا, رات کو پہننے کے کپڑے ہوتے تھے, چپلیں ہوتی تھی, دوائیں ہوتی تھی. یہ ہماری زندگی کا معمول بن گیا ہے, معمولی سی بات ہے. جب وہ دور گزر گیا تو ہم نے سوچا کہ ارے ہم نے کیا وقت دیکھا ہے اس شہر کا. تو یہ شہر جو ہے اس کے اتنے رنگ ہیں, اتنے انداز ہیں اور اتنی چیزیں ہیں کہ شاید آپ مسلسل بھی لکھتے رہیں تو آپ نہیں لکھ پائیں گے. یہ شہر مجھے ایک ایسا کردار لگتا ہے کہ اس کو کہتے ہیں نا ہما شہر, کہ آپ جس زاویے سے دیکھیں یہ نیا نظر آنے لگتا ہے. تو یہ کہانی کار کے لیے بہرحال ایسے شہر بہت یعنی اس کو مدد دیتے. اچھا یہاں میں پوچھنا چاہوں گا سر آپ سے کہ یہ تو ایک ہم فکری سوال کر رہے ہیں, لیکن ہم جو آپ سے جونیئر ہیں سیکھنا چاہیں گے, سمجھنا چاہیں گے کہ آپ کے لکھنے کا میتھڈ کیا ہے. مطلب کون سے رائٹرس تھے جنہیں آپ نے پڑھا, جنہوں نے آپ کو متاثر کیا اور جنہوں نے آپ کے اندر یہ آج جلائی کہ آپ جو کچھ آپ دیکھتے ہیں بطور صحافی اسے کہانی کے طور پر بیان کریں. دیکھیے اب یہ جو آپ آج کے مشہور رائٹر کو دنیا بھر کے جو بہت عاشق ہیں فالو بھی کرتے ہیں, یہ تو سب ہم سے متعلق اس وقت میں جب ہماری 50 سال کی 40 سال تو میں ہوا. لیکن میرے جو سب سے پسندیدہ رائٹر تھے جنہوں نے ان کی وجہ سے میں نے سوچا کاش میں ایسا لکھ سکتا, وہ تھے کرشن چندر. جی کرشن چندر جو تھے وہ ایک انہوں نے جو کہانی لکھی ہے, اب اگر آپ لوگ بھی اگر کبھی کو ریوزٹ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ کیسے پہلے جملے سے کہانی کو اسٹیبلش کر دیتے, اور اس کے بعد مطلب ایسی کہانی لکھنا جس میں آپ کے پاس وقت بھی نہ ہو کہ میں ایک جملہ دیکھ رہا تھا اور آپ پھنس جائیں, آپ بے بس ہو جائیں, آپ کہیں گے یار یہ میں کہانی تو پڑھنی پڑے گی, کیا جانا ہوگا نہیں ہے لیکن یہ کہانی. تو یہ جو چیز تھی یہ میں نے کرشن چندر سے سیکھی کہ ایسی کہانی لکھنی چاہیے. اس وقت میں لکھتا نہیں, میں صرف قاری تھا. میں سوچتا تھا کہ اگر کوئی کہانی ایسی لکھوں کہ لوگ اس کو پڑھیں تو میں ان کو کسی طرح گرفتار کر دوں. پہلے 2-3 جملوں. اچھا 2-3 رائٹرز اور ایسے مجھے ملے بعد میں. یہ وہ رائٹرز ہیں جو جن کو دنیا میں سبھی اکبر کے رائٹرز نہیں. ایک صاحب ہے ان کا نام ان کا نام تھا سمرسیٹ مام. سمرسیٹ مام کی کہانی کا انداز جو تھا وہ مجھے اتنا آیا, سیدھی سادی کہانی, کوئی پیچ و خم نہیں. میں جا رہا تھا, میں وہاں ٹھہرا ہوا تھا, میں انڈونیشیا میں تھا, شام کو میں کلب چلا جاتا تھا, مطلب ایک ویسٹرن دنیا کا آدمی. تو وہاں پہ دنیا کی وہاں پہ مجھے 2 کردار ملے, ایک آدمی مل گیا, ایک عورت مل گئی, مجھے پرفیکٹ نظر آ گیا اور آہستہ آہستہ کہانی اور کوئی جس کو کہتے ہیں نا بہت پیچیدہ بنائے بغیر بھرپور کہانی لکھتے ہیں. یہ سمرسیٹ مام کو میں نے دیکھا. ایک اور صاحب ہے گرام گرین, گرام گرین کی خرابی سے یہ ہے کہ وہ ایک کیتھولک لیکن وہ 7 بار میرا خیال ہے 7 یا 8 بار شارٹ لسٹ ہوئے نوبل انعام کے لیے, اور وہ مشہور تو اس لیے کہ وہ رائٹر ہے جس کو نوبل انعام نہیں ملے. ان کا وہ اینڈ آف دی افیئر ایک فلم بھی بنی, اس پہ 2 دفعہ فلم بن چکی ہے. کیا کمال کر رہا ہوں. پھر ایک اطالوی رائٹر تھے جیسے چیخوف اور ماپسا کو تو سب نے پڑھا ہو, ایک ان کا حوالہ دیتا ہوں البرٹو موراویا. البرٹو موراویا نے بھی جو ہے وہ 4 صفحے کہتا ہے, 5 لیکن کمال کے اثر ہے وہ. میں نے وہی یہ ریگل کی
आज से एक अपनी किताब ली हुई रोमन टेल्स, तो मैंने वो पढ़ी, में बहुत हैरान हुआ। मैं कहानियाँ हैं, कहानी की तमहीद बांधने बांधे बगैर कहानी को एक झटके से शुरू किया और फौरन जमा दिया, और 4 सफ़े में 5 सफ़े में कहानी मुकम्मल कर दी, और आप हैरान रह गए। तरह तरह के एक ही किताब हो। फिर उनकी एक और किताब मैंने मुश्किल से हासिल की, मोर रोमन के, उनकी शोहरत नॉवल निगार थी, लेकिन मैं उनके अखाना निगारी से बहुत होता था। ये वो लोग थे जिन्होंने मुझे ये बताया सिर्फ कि कहानी इस तरह लिखनी चाहिए, शायद इस तरह लिखना अच्छा होता है। आपको पता नहीं होता है या नहीं। अच्छा, ये साइड वहाँ पर जिक्र आपने किया, तो रफाकत से मैं डिस्कस कर रहा था सेशन से पहले डॉक्टर साहब के क्वेश्चन से मुताबिक, तो उन्होंने जिक्र किया, एक तो यही बड़ा अच्छा मुशाहिदा था, और साहब ने जिक्र किया कि कैसे क्वेश्चन के अंदर तो उन्होंने देखा कि पहली सदर से गिफ्ट मिल लेना है, गिरफ्तार कर लें अपने रीडर को, और कुछ राइटर्स जिन्होंने इन्हें मुतासिर किया। तो रफाकत मैं भी चाहूँगा कि डॉक्टर साहब की कहानी कहने के फन पे जो आपके मुशाहिदात हैं वो हमसे बांटें। अच्छा है कि साहब ने भी पेशेंट का नाम लिया, लेकिन जो है वो पेशेंट अंदर जो है वो प्रोग्रेसिव राइटर था और तरक्की पसंद था, और उसी पॉइंट ऑफ व्यू से चीजें लिखता था वो। लेकिन गुलाब साहब जो है वो किसी इज्म को नहीं मानते, और उनके जो है वो कि तमाम अफसानों में जो इज्म जो है वो ऊपर के सामने आता है, तो वो ह्यूमनिज्म है, इंसानियत। और है कि उनके जो है वो कई अफसानों में जो है वो इंसानियत के सिर्फ शेयर करने नजर आते हैं, और बार बार करवाते हैं। और ये है कि गुलाब साहब भी जो है वो पेशेंट की तरह पहले जुमले से ही अपनी कहानी का आगाज करते हैं, और बेशतर अफसाने तो ऐसे हैं कि उनमें पहला जुमला बहुत छोटा होता है, लेकिन जो है वो जितनी कतईयत के साथ और जितने हकीम के साथ वो जुमले को लिखते हैं, और फिर उसके बाद जो है वो मजीद जुमले, पैराग्राफ, और फिर जो है वो ख्याल आगे बढ़ता है, किरदार आते हैं सामने, किरदारों के अंदर की कैफियत सामने आती है, फिर जो है वो किरदारों के आपस के जो तजादात हैं वो सामने आते हैं। तो जो फिर जो है वो मतलब पढ़ने वाला बेहतर चला जाता है। और ये है कि साहब का ये अंदाज जाहिर है कि एकदम तो नहीं बना होगा, इसके पीछे रियाजत भी है इनकी, और उनका मुतालिया भी है, मुशाहिदा भी है, और साथ साथ मेरा ख्याल है कि सहाफत का भी तजर्बा भी है, और उसके साथ साथ जो उन्होंने तराजुम किए हैं वो भी जो है वो इन सबके पीछे है। इसीलिए जो है वो मतलब ये जो है वो हर अफसाना में एक मतलब बताया मुझे, तो हैरान हो गया मैं कि जो है वो अल्लाह का हर अफसाना एक ही नशिस्त में मुकम्मल करते हैं। तो ये बड़ी हैरान बात थी मेरे लिए, इसलिए कि मेरे साथ तो आज तक ही नहीं हुआ। मैं तो जो है वो एक अफसाने पर एक ही दिन लगा देता हूँ, महीने ले जाते हो, लेकिन जो है वो उसके बावजूद उस कहानी को पढ़ते हुए कहीं नहीं होता महसूस के जैसे एक जिसमें लिखा गया है, या फिर कई विशेषताओं में लिखा गया है। जैसे कि इनकी एक कहानी जो है वो एक सेठ के बारे में है, जो कि कराची का सेठ था, बम्बई से वो यहाँ आया, और उसके बाद वो जो है वो सेठ बन गया, और फिर जो है वो उस सेठ का आदाब के साथ, मतलब बिल्कुल आदाब के साथ जो गहरा ताल्लुक, और उसका बिलीफ आदाब के ऊपर, और उसकी वजह से उसकी जिंदगी जो है वो कहाँ से कहाँ पहुंच जाती है। लेकिन उन्होंने जो है उसको बहुत ही सदर तरीके से लिखा है, और बड़े ही अच्छी तरह उसको जो है वो लिखे हैं। फिर जो है वो है कि इनके यहाँ काफी बड़ी तादाद ऐसे अफसानों की है जिसमें मर्द और औरत के ताल्लुक को ये मौजूद आते हैं, और ऐसा मतलब है कि उसमें भी जो है वो जो मतलब बहुत ही बारीक और बहुत ही जो है वो डेलिकेट किस्म की चीजें होती हैं, एहसास होते हैं, उनको उन्होंने बड़ी खूबी से जो है वो है कि ले आए हैं उनमें। तो जो है वो क्या है कि उनका अफसाना ही जो है वो कुछ एहसास है,
लेकिन जो है वो है कि इंतजाम में भी ऐसे अच्छे हैं और वेद बुरे तो अच्छा, ये काशिफ की तरफ मैं आऊँगा, और ये मैं एक बात साहब ने यहाँ बात कही कि वो कहानी लिखने की उनकी तकनीक है, जो सादा कहानी लिखते हैं। तो मामला ये है कि इकबाल साहब के यहाँ क्योंकि मुतालिया वसी है, तराशी में उन्होंने किए हैं, तो बुनियादी तौर पर इकबाल साहब के यहाँ जो नुमाइशी तकनीक है, जो ऐसे हाजिर का एक मुतालबा बन गई है और हम जैसे लोग भी उसको फॉलो करते हैं कि तकनीक नुमाइशी होती है और मसनूई पेचीदगी होती है, वो इकबाल साहब के यहाँ नहीं है। मगर काशिफ में देखता हूँ कि इकबाल साहब के यहाँ तकनीक तो बहुत मजबूत है। जैसे 12 जोकर का अफसाना है, तो बहुत मजबूत तकनीक पे खड़ा है, जिसमें 12 मुख्तलिफ किरदारों के जरिए कहानी बयान की गई है। और फिर जो इनका एक मास्टर स्टोरी है जो बाओ वारिस की मुशुकी, उसके अंदर भी आप देखेंगे लोकनामचों के जरिए कहानी बयान होती है। और एक एलिमेंट है जो मौक़िफ़ फितरत उनसर यानी हकीकत निगाही जो एक बात आपके यहाँ है, मगर एक मावरा अकल इशारा हमें मिलता है। जैसे कॉर्पोरेशन में एक ऐसी चीज है जो मौक़िफ़ फितरत रखती है, गैर यकीनी कैफियत है उसके अंदर। तो एक बात उसको इस महारत से हकीकत बना के मंजर करते हैं कि कहीं हमें नहीं लगता कि हम कुछ जादुई हकीकत निगाही की तरफ जा रहे हैं, हम किसी को तेज तकनीक की तरफ जा रहे हैं। ये ऐसी चीजें जो हम सीखते भी हैं इनसे, तो इस तकनीक पे और जो चीजें आपके मुताले में आई उस पर आप रोशनी डालिए। ये जो टेक्निक होती है, इसका मकसद ये नहीं होता कि मरूब कर दिया जाए। इसका मकसद ये होता है कि आपके ज़हन में एक कहानी होती है, आपके सामने कोई किरदार होता है, अब उसको आपके अफसाना निगार है, उसका क्राफ्ट ये है कि उस कहानी को पकड़े कहाँ से। देखिए अफलाक साहब ने 2-3 ये जो 3 अफसानों का इन्होंने जिक्र किया, मसलन ये 12 जोकर है हमारे सामने है, लापता अफराद का मामला, इसके ऊपर कोई भी बड़ी जज्बाती कहानी लिख सकता है। लेकिन इन्होंने जो कहानी लिखी 12 जोकर, उसमें जो आदमी लापता है उसी की कहानी नहीं लिखी, बल्कि 12 मुख्तलिफ किरदारों ने उसको कैसे देखा, उसकी मदद से वो कहानी हमारे सामने लेकर आए। यानी उसके इर्द गिर्द घूम कर हमें दिखाया कि दुनिया उसको कैसा देख रही है, लापता शख्स को मुख्तलिफ किरदार उसके बारे में कैसे रवैये इख्तियार कर रहे हैं। अच्छा, वो जो किरदार है उनका जो रवैया है वो कोई मतलब स्टीरियोटिपिकल रवैया नहीं है, और उसमें यानी हम समझ रहे होते हैं कि ये आदमी ये करेगा, उसके बजाय वो कुछ और करता है। यानी ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल स्टीरियोटिपिकल रवैये के हामिल हो, यानी डबल एज्ड है उसमें जो टेक्निक का इस्तेमाल। फिर ख्वाब कॉर्पोरेशन है, उसमें जो हाइपर रियलिटी है, और जब भी हाइपर रियलिटी और मैजिक रियलिज्म का उसलूब या टेक्निक बरती जाती है, तो उसका मकसद ये होता है कि जो रियलिटी है उसको ज़्यादा कुव्वत से सामने लेकर आया जाए। मार्केज यही करता है, आपका यहाँ यही मिलता है। तो वो जो हाइपर रियल इनका अफसाना है ख्वाब कॉर्पोरेशन प्राइवेट लिमिटेड, वो हाइपर रियल होने के बावजूद हमें जैसे वो सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ में हम रहते हैं कि यार हो सकता है चलो इसके साथ थोड़ी देर चल के देखते हैं कि शायद ऐसी कोई दुकान होगी कराची में। लेकिन उसके बाद उसका जो एंड होता है, जो उसका मकसद समझ में आता है, वो रियलिटी को उजागर करना है। और वो रियलिटी क्या है कि हम जो है हमारे जैसे भी ख्वाब हैं उनको हमें किसी को फरोख्त नहीं करना चाहिए, उसको मुसलसल इस उम्मीद में रहना चाहिए कि कभी ना कभी हम उनको पूरा कर लेंगे, चाहे उनकी कीमत भी लग रही हो। हालांकि एक ख्वाब है वो किसी को फरोख्त कर दिया जाए और उसके 3 लाख या 8 लाख रुपए मिल जाए तो बज़ाहिर ये फायदे का सौदा लगता है। लेकिन उस कहानी में ये है कि यानी ये गैप नहीं छोड़ा, उस कहानी में ये भी है कि अगर आप 8 लाख रुपए देकर वो ख्वाब फरोख्त कर देंगे, फिर वो आप ख्वाब को दोबारा कभी देख नहीं सकेंगे। ये हाइपर रियलिटी से रियलिटी को उजागर किया है। तो इनके यहाँ तकनीक पे जोर और क्राफ्ट पे जोर बहुत ज्यादा हमें नजर नहीं दिया था, लेकिन जहाँ नजर आता है वहाँ उसकी जो किरदार है उसकी रियलिटी को मजीद उजागर करने के लिए। मसलन एक और इनकी कहानी है वो ठंडी मीठी हरी भरी, उसमें ये मुसलसल रिलेक्टेड नजर आते हैं कि उसकी कहानी कहाँ पर खत्म कर दी जाए, किरदार की कहानी कहाँ पर खत्म कर दी जाए, लेकिन वो मुसलसल जारी रहती है। और इसके अंदर का फनकार उसको जो है मुख्तलिफ मोड़ देता चला जाता है कि अब ये इस तरफ जाए, इस तरफ जाए, इस तरफ जाए। तो असल में क्राफ्ट का मकसद ये होता है कि जो किरदार की हकीकत है, किरदार की जो रियलिटी है, वो ज़्यादा मौसर अंदाज में कारी पर उजागर हो सके। अच्छा, ये इकबाल साहब ने हमेशा एक बात कही कि वो कहानी के इखलाक पे यकीन रखने वाले कबीले से हैं, और ये हम देखते हैं कि इनकी जो तकनीक है वो तकनीक
ضرور مطلب موجود ہے اور پوری قوت سے موجود ہے، لیکن وہ کہانی کے ابلاغ کو رکاوٹ نہیں کرتی. تو اسی افسانے جو ان کا انتخاب ہے پلاستر اور بھیج کرے، اس میں بھی ایک کہانی ہے جس پر ہم بات بھی کر رہے تھے، مادری مسکرائی. اس پہ بھی آپ نے جو پڑھی تو کیسا آپ نے اس کہانی کو پایا؟ کیونکہ اس میں بھی تکنیک ہے، تجربہ ہے، اور اگین ایک مخصوص کیفیت ہے، یعنی خیال کی دنیا ہے جہاں انسان کسی اور کردار کے ساتھ جی رہا ہے. اور اس میں یہ میجیکل ریئلزم کی ایک کیفیت ہے، اور اس کی مدد سے جو ایک میاں بیوی سپاٹ زندگی بسر کر رہے ہیں ان کے اس زندگی کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. اگر اس کو سیدھا سیدھا لکھ دیا جاتا کہ میاں بیوی کی زندگی سپاٹ ہے اور وہ جو شوہر ہے وہ بیوی سے اکتایا ہوا ہے کیونکہ زیادہ ہے، اس کے ساتھ چل نہیں سکتی، سیدھا سیدھا بیانیہ بھی ہو سکتا تھا. لیکن اس کو اندر مادھوری کی انٹروڈکشن سے اس کی جو ریئلٹی کی سنگینی ہے، اس کی زندگی کی اس کا جو المیہ ہے اس کی سنگینی زیادہ ابھر کر سامنے آئی. اور مادھوری جو ہے وہ اس کے ساتھ بھی یہ سلوک کیا جا سکتا تھا کہ جیسے اس کو اس کے بارے میں کچھ ایسا کیا جاتا کہ وہ جناب کو خوابوں میں ساتھ رہتی ہے، لیکن وہ ان کی ہم سفر بن جاتی ہے کردار، پھر اس کو مشورے دینے لگتی ہے، ایک قسم کا اس کا وہ بن جاتی ہے ڈبل گینگر جس کو کہتے ہیں، یا اس کا جو عکس، اسی کردار کا عکس. کیونکہ اس کردار کے اندر اچھا آدمی بھی ہے، برا آدمی بھی ہے. ایک کردار ایک جو اچھا آدمی ہے اس کے اندر وہ چاہتا ہے کہ اپنی اس کو عدیل کو کسی دن کھڑکی سے اٹھا کر پھینک دے، اور اچھا آدمی بھی ہے جو اس کی خدمت کرنا چاہتا ہے کیونکہ اس نے اس کے لیے اکنامک سہولیات فراہم کی. تو ان دونوں کے درمیان جو مکالمہ اور جو مجادلہ ہے اس کو انسٹیگیٹ کرتی ہے مادھوری کا کردار، جو کہ ایک اصل ہیروئن ہے. یہ بھی ایک ٹیکنیک کی خوبی ہے، اور اس کی ذریعے اس کا عالمیہ بھی اجاگر ہو کر سامنے آتا ہے اور اس کو ایک رستہ بھی ملتا ہے، اس کردار کو ایک رستہ بھی ملتا ہے. اقبال صاحب کی طرف میں آنا چاہوں گا. پھر ہماری خواہش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اقبال صاحب سے بات کریں، اقتباسات بھی سنیں. تو ایک چھوٹا سا سوال اور پھر میں چاہوں گا کہ آپ ہمیں کچھ عنایت کریں. سر، اس افسانوی مجموعے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کہانیاں طویل ہیں نسبتاً، کیونکہ ہم پہلے بھی آپ کو پڑھتے رہے ہیں. یہ افسانوی مجموعہ بھی تقسیم ہے اور پرانے مجموعے کے مقابلے میں کہانیاں طویل ہیں. اس میں ایک ناولہ کہہ دیں یا ناولٹ کہہ دیں موجود ہے، بی بی اکیلی ہے. تو کیا ہم مستقبل میں دیکھ رہے ہیں، اور جو ہمارا مطالبہ بھی ہے اور درخواست بھی ہے کہ آپ کا قلم ایک ناول کے لیے رواں ہو اور آپ ہمیں ایک ناول عنایت کریں؟ میری تھوڑی خواہش ہے کہ ناول لکھوں، لیکن ایک مجھے ڈر لگتا ہے کہ اس کے لیے جتنا وقت چاہیے کیا میں اتنا وقت دے سکوں گا یا نہیں دے سکوں گا. میرے ذہن میں جو ناول 10 سال سے 20 سال سے پال رہا ہوں ظاہر ہے وہ کراچی ہے، اور کراچی کا پورا شوق ہوا جس پر نہیں لکھا گیا، جس پر بہت کم لکھا گیا ہے، اور جس پر کیونکہ اس کے اتنے اینگلز ہیں، اس کے اتنے زاویے ہیں کہ ان کو کبھی نہ کبھی میں نہیں کر سکتا تو کوئی نہ کوئی ایڈریس کرے گا. میری خواہش ہے کہ اگر مجھے فی الحال موقع دیا تو شاید میں کروں. یہ بھی سنائے گا کہ یہ جو اب ہمیں سہولت نظر آ رہی ہے یہ سسٹم پیش کرتی ہم کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ امکان اب اس کتاب میں بھیج کرنے میں خاص طور پہ بہت نمایاں نظر آتا ہے. جی بالکل، میں یہ تو پھر اتفاق کی بات ہے کہ وہ لوگوں کہانیاں کچھ اور کچھ ذخامت کا معاملہ یہ ہے کہ اس کو پبلش کرنے کے لیے آپ جانتے ہیں پبلشر کا معاملہ، پبلشر کو بلکہ میں نے امام حجت کے لیے جب یہ مجموعہ تیار تھا تو میں نے پاکستان کے جو 2-3 بڑے پبلشر ہیں ان سے رابطہ کیا. تو بڑے میں چاہتا ہوں کہ آپ چھاپ دیں اس کو، انہوں نے کہا بالکل اس سے ہماری خوشخبری ہوگی کہ آپ کا مجموعہ ہم چھاپیں. اور اس کے بعد انہوں نے آہستہ سے کہا کہ وہ بس یہ ہے کہ تھوڑا سا تعاون کر دیجیے گا، اور ایک نے کہا کہ آپ تھوڑی سب سے ذرا فائنینسنگ کر دیجیے گا. تو میری بھی شرارت تھی کہ میں یہی سننا چاہتا تھا کہ آپ بے شک لکھ رہے ہوں، آپ بے شک اچھا لکھتے ہوں، اور بے شک آپ کو کچھ لوگ بہت پسند بھی کرتے ہوں، لیکن یہ اب ایک کاروبار بن گیا ہے، کتاب کا چھاپنا مہنگا کام ہو گیا ہے. اور صرف کہتے ہیں کہ پیسے اگر آپ دے دیں تو ہم آپ کی کتاب چھاپ دیں. تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1.5 2 سال 3 سال ایسے گزرے کہ
پھر میں نے کہا کہ میں تو نہیں چھپا سکتا اس طرح 3 4 5 لاکھ روپے میں لوگوں کو، اور مجھے نہیں پتا کہ وہ کتنی چھاپیں گے کیا کریں گے، لوگوں کے ساتھ جو کچھ وہ کر رہے تھے وہ میرے دل میں آتا رہا تھا. تو اس دوران مزید کہانیاں میں لکھتا ہے. ذخامت تو اصل میں اس وجہ سے ہے کہ وہ پبلشر جو ہیں انہوں نے کے بعد میں عصمت کمال صاحب نے بات کی تو انہوں نے کہا یہ پرنٹر اور ڈیمانڈ کا کر لیتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں آپ کو کرنا ہوگا. اس طرح یہ کتاب آ گئی، اور اگر وہ نہ کہتے تو چلے ہمارے پاس نصیبی ہے کہ انہوں نے یہ کہا اور یہ کتاب آ گئی. کاشف یہ بتائے گا کہ جو کہانی کار ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا پسندیدہ رائٹر ہے فرحان فاروق، وہ اپنے ایک بہت اہم ناول سنو میں بطور کردار داخل ہوتا ہے. تو اخلاق صاحب ہمیں 2-3 کہانیوں میں بالکل واضح نہیں جیسے فرحان آیا، لیکن ایون 12 جوکر کے اندر بھی جو نریٹر ہے وہ آخر میں ظاہر ہوتا ہے، بہت بار اس کی خوبصورتی میں بھی نظر آتا ہے. اور جب ہم مختلف کرداروں سے ملتے ہیں جیسے کامی حرامی ہے تو ہمیں وہ نریٹر جو ہے اس میں قلمکار کا اپنا تجربہ مشاہدہ دکھائی دیتا ہے. یہ جو ہمارے اندر صحافی ہے کیونکہ آپ صحافت سے وابستہ ہیں، تو وہ کس طرح کہانیوں کو گرفت کرتا ہے اور پھر وہ کون سا لمحہ ہے جہاں وہ کہانی کو بیان کرنے کی قدرت حاصل کر لیتا ہے، جو بات آپ کے یہاں پہ دکھائی دیتی ہے. اور یہ منٹوں کے آگے نظر آتا ہے کہ منٹوں کے بہت سے افسانوں میں وقتوں کی کردار ہے. جو چیز مجھے اردو فکشن میں بری لگتی ہے وہ یہ ہے کہ جو افسانہ نگار یا فکشن نگار ہے وہ خود ہی کردار بن جاتا ہے، وہ ایک فلسفی کردار ہوتا ہے، بڑا دانشور قسم کا ایک آدمی ہوتا ہے. اس وجہ سے ہمارا جو فکشن ہے وہ بڑا ڈیڈ نظر آتا ہے، ہمارے فکشن کا ایک بڑا حصہ ڈیڈ نظر آتا ہے، مردہ نظر آتا ہے. کیونکہ وہ آدمی جو ڈرائنگ روم میں بیٹھا کتابیں پڑھتا رہتا ہے، اگر وہ اپنی زندگی پر مسلسل لکھتا رہے بچپن پہ لڑکپن پہ تو لکھ سکتا ہے، لیکن اپنی انٹلیکچوئل لائف کے اوپر لکھتا رہے، اپنی وہ وجودی سوال پر لکھتا رہے اور خود کو کردار بناتا رہے، تو اس کے فکشن میں زندگی پیدا نہیں ہوتی. جو زندگی میں منٹوں کے کرداروں میں، منٹوں کے افسانوں میں نظر آتی ہے کہ منٹوں مختلف لوگوں سے مل رہا ہے، اس میں بڑی وائڈ رینج ہے منٹوں کے. یہاں پہ وہ قواعد سے لے کے پوری دنیا کے لوگوں تک سب سے ملاقاتیں کر رہا ہے اور سب کے کرداروں کے اندر جھانک رہا ہے. تو ویسے ہمیں اخلاق صاحب کے کردار نظر آتے ہیں کہ اگر وہ کہیں ہے بھی تو بطور نریٹر ہے کہ مجھ سے اس نے بیان کیا. اور ایسے مجھے وہ ایک چیکوف کے افسانوں کی ایک لڑی بھی نظر آتی ہے جو جس میں گوز بیریز اور دوسری اسٹوریز ہیں جس میں وہ ایک سیر کے لیے جا رہے ہیں. تو پہلے ایک آدمی ہمیں کہانی سناتا ہے چیکوف کو، پھر دوسرا پھر کہیں رکتے ہیں، پھر چائے کہیں پیتے ہیں تو اور کہانی سناتا ہے. تو اس طرح مختلف کردار نکلتے جاتے ہیں تو وہ اپنی کہانیاں سناتے ہیں. ان کے جو زندہ کردار ہیں ان کی ایک مثال میں اور پیش کروں گا کہ ہر کردار کسی نہ کسی پیشے سے وابستہ ہوتا ہے. ہمارے فکشن میں وہ اس کا پیشہ نظر نہیں آتا، ایسا لگتا ہے کہ یہ آدمی جو بھی ہمیں فکشن میں کردار ملا اس فکشن میں یہ کوئی روزی روٹی کی فکر سے آزاد ہے، وہ کوئی نوکری ووکری کہیں نہیں کرتا، دن کے 8 گھنٹے کہیں صرف نہیں کرتا. ان کے کردار جو ہے وہ نوکری ووکری بھی کرتے ہیں اور جن پیشوں سے منسلک ہے ان پیشوں میں مصنف ہے اس کی بڑی گہری دلچسپی نظر آتی ہے. مثلاً وہ جو ہے ایک آدمی بیوی اکیلی ہے، اس کا کردار جو ہے وہ گیسٹ ہاؤس چلا رہا ہے. وہ گیسٹ ہاؤس کیسے چلا رہا ہے وہ بڑا انہوں نے مزے سے لکھا ہے، تفصیل سے لکھا ہے. اور آپ کو جنرل دلچسپی ہونی چاہیے بہت سے پیشوں سے. پھر کامی ہے وہ کیسے وہ پکوڑے وکوڑے بنا رہا ہے، کامی حرامی ہے کیسے پکوڑے وکوڑے بنا رہا ہے. اور بہت سے کردار ہیں جن کے پیشوں پر انہوں نے ذکر کیا، مثلاً یہ کشور بھی ہیں. ویسے محمد حسین ہے، جیسے وہ محمد حسین کی خودکشی وہ جس شعبے سے یہ آج کل وابستہ ہیں تو وہ کوئی عمارتوں کے نقشے وقشے اپلوڈ کرانے والا آدمی ہے اور وہ ایک دیانتدار آدمی ہے. لیکن ایک دیانتدار آدمی جو ہے وہ جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ ہر آدمی کی قیمت ہوتی ہے کیش اور ٹائم. تو وہ بلافر پھنس جاتا ہے ساری عمر دیانتدار رہنے کے باوجود. ایک خاتون کی قاتل مسکراہٹ اسے گرفتار کر لیتی ہے. تو اس کے بھی پیشے سے متعلق لکھا، اور بھی پیشے ہیں جس کے متعلق انہوں نے بڑی گہری دلچسپی ظاہر کی ہے. ایک اور یہ ہے ان کی ہاں بڑی اہم کہ مرد عورت کے جو تعلق میں جو فشرز ہوتی ہیں اس کے بارے میں بڑا عمدہ کیا. مثلاً جو کہانی ہے جس میں ایک عورت جو ہے وہ جیسے بیوی اکیلی ہے، اس کی عورت ہے اور وہ ایک کامیاب پیشہ ور خاتون ہے، لیکن اس کے اندر جو خلا ہے اس کی زندگی میں اس کو بیان کیا ہے. پھر ایک مرد ہے
اس کی ایک گور خاتون سے شادی ہوگی، بظاہر گور، خواتین ویسے گور نہیں ہوتی، تو وہ بھی بڑا دلچسپ ہے۔ پھر ایک اور کہانی ہے 7 ارب میں سے ایک کہانی، جو کہ آپ کو ایک دبئی میں ملتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے کبھی بھی لڑائی نہیں کرتا۔ بظاہر یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ لڑائی نہ کرنے والا شوہر، ایک لڑنے والا شوہر ہم دیکھ چکے ہیں، وہ جو ہے اس میں ایک کہانی میں وہ جو تھانے دار ہے، ٹھنڈی میٹھی زہر بھری، اس کا کردار ہے۔ اس کا جو شوہر ہے وہ بڑا تشدد کرتا ہے، وہ اس سے نامطمئن ہے۔ ایک اور جو کہانی ہے ان کی، یہ 7 ارب میں سے ایک کہانی، اس کا جو شوہر ہے وہ بالکل اس کی بھی کہتا ہے، اس سے بھی خاتون جو ہے وہ بیزار ہے۔ تو یہ مختلف رویوں کے حامل ہونے ملتے ہیں، اور عورت مرد کے جو تعلق ہے اس میں جو چیزیں ہیں بڑی سمجھداری سے انہوں نے اس کو لکھا ہے۔ یہ کہیں بھی یہ ایسا نہیں لگتا کہ انہوں نے یہ جو کردار ہے، یہ جو کام کر رہا ہے یہ انٹورڈ ہے، یعنی یہ ممکن نہیں ہے اس سے کہ یہ باتیں کر رہا ہو یا یہ کام کر رہا ہو، وہ بڑا نیچرل لگتا ہے اس کے ہاں پہ۔ اگر ایک آدمی ایک عورت اپنے خاموش طبع شوہر سے بیزار ہے، اس کی بھی وجوہات سمجھ میں آتی ہے، ایک عورت اپنے جھگڑالو شوہر سے بیزار ہے، اس کی بھی وجہ سمجھ میں آتی ہے۔ رفاقت یہ بتائیے کہ آپ خود ایک فکشن نگار ہیں، تو رفاقت صاحب کے افسانوں میں دو چیزیں بہت خاص ہیں۔ ایک تو یہ کہ ان کے کردار، ان کا جو نیریٹر ہے وہ کسی شخص سے ملتا ہے جو ان کی ماضی سے وابستہ ہے، اور پھر ایک کہانی کا آغاز ہوتا ہے۔ اور دوسری وہ چیز ہے جس سے ہم جیسے بہت سے فکشن نگار اجتناب کرتے ہیں کیونکہ ہم اس سے پختہ نہیں ہیں، یہ ہے کہ اخلاق صاحب کے یہاں مکالمے ہیں۔ اخلاق صاحب کے دو بہت اہم افسانے ہیں، کراچی نامی قتل گاہ میں ایک ہے اور جس میں دو کردار، باپ بیٹا بات کر رہے ہیں، بیٹے کا نام آفاق ہے، باپ اس سے ملنے آیا ہے، بیٹا انڈر گراؤنڈ ہے۔ اور اسی طرح ان کا جو دوسرا اہم افسانہ ہے جس کا ذکر آیا مارٹن پورٹر کا ماسٹر، اس میں بھی واقعات رونما ہو رہے ہیں مگر ایک مکالمے کو بہت اہم یا مرکزیت حاصل ہے۔ تو ان دو پہلوؤں پہ اچھا یہ ہے کہ میرے خیال میں جو ہے وہ اللہ گہلوت صاحب جو ہے وہ بطور صحافی نہیں بلکہ بطور کردار کے سامنے آتے ہیں، اور دوسرے کردار سے تو بہت زیادہ فٹنس ہوتا ہے اور بہت زیادہ کیوریوسٹی بھی ہوتے ہیں اور بہت اچھی طرح سے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، ریت کے پھر آہستہ آہستہ اس اینڈ تک پہنچ جاتے ہیں جو کہ ان کا نظر ہوتا ہے، اور وہی مناسب ترین اینڈ ہوتا ہے کہانی کا۔ آپ نے بات کی مکالموں کی، تو اللہ احمد صاحب کے یہاں جو ہے وہ ان کے مطلب افسانوں میں مکالموں کو بہت زیادہ بنیادی اہمیت حاصل ہے، اور ان کے مکالمے جو ہیں وہ صرف جو ہے وہ مطلب کہ وہ انسانوں کی آپس میں باتیں نہیں ہوتی، بلکہ مکالموں کے ذریعے سے ان کی کہانی آگے بڑھتی ہے اور اس آدمی کے بارے میں بتاتی ہے جو کہ ایک دوسرے سے بات کر رہا ہے، اور ان کا جو تعلق ہے آپس کا اس کے بارے میں بھی مکالمے بتاتے ہیں ہمیں، اور پھر ہے کہ ان کے ذریعے سے جو ہے وہ ان کے جو احساسات ہیں کرداروں کے، ان کے جو احساسات ہیں وہ بھی کھل کے سامنے آتے ہیں۔ تو ان کے یہاں جو ہے وہ مکالمے بہت زیادہ جو ہے وہ جاندار، بہت زیادہ جو ہے وہ مطلب کہانی کو جوڑنے والے، کہانی کو آگے لے جانے والے، اور کہیں بھی غیر ضروری بات نہیں کرتے وہ کردار جو ہے وہ کہانی کے مطابق، اپنی صورتحال کے مطابق، اپنی سچویشن کے مطابق بات کرتے ہیں، اور مکالمے سے مکالمہ برآمد ہوتا ہے، مطلب ایک آدمی بول رہا ہے دوسرا بول رہا ہے، پھر جو ہے وہ جہاں کہیں ان کو کوئی کردار نہیں ملتا تو وہاں ان کے کردار خود کلامی میں شروع کرتے ہیں۔ خود کلامی بھی جو ہے وہ ہے کہ ان کے یہاں ایک تکنیک کے طور پر دکھائی دیتی ہے، اور یہ ہے کہ جو ہے وہ لیکن اس خود کلامی کے اندر بھی کچھ آگے جا کر یہ جو ہے وہ مکالمہ لے ہی آتے ہیں۔ مطلب جو ہے کہ اللہ احمد صاحب جو ہے وہ مکالمے کے بغیر کہانی نہیں ہے کہ سکتے، اور یہ ہے کہ اس کی وجہ بنیادی طور پہ میرے خیال میں یہ ہے کہ ان کو جو ہے وہ انسانوں سے، اپنے آس پاس کے انسانوں سے اتنی زیادہ دلچسپی ہے، اتنا زیادہ لگاؤ ہے کہ یہ جو ہے وہ ڈائلاگ کے اوپر بلیو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ڈائلاگ کو سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے یہ کردار
अपना पूरा बातिन जो है वो निकाल के ले आएगा, और ये जो है वो हर अफसाने में उन किरदारों का बातिन जो है वो निकाल के ले आते हैं, और ये जो है वो आगे बड़ी कामयाबी मिलेगा। ये जो रफाकत ने कहा कि किरदारों की बातें यानी किरदारों में दिलचस्पी, तो ये शहर से मुतालिक तो आपने कहा कि मैं नहीं जानता था कि शहर मुझसे मुकाबला कर रहा है, ये क्या कह रहा है, मगर किरदारों से ये जो आपका ताल्लुक है, क्योंकि जब हम रफाकत को पढ़ते हैं तो मुझे ऐसा महसूस होता है कि ये शहर बहुत तेज रफ्तार है, पुरशोर है, मगर इसमें जो इनका नरेटर है वो खामोश है। वो अपने ख्वाबों की तलाश कर रहा है, कहीं वो उदास भी है, कहीं रायगानी का एहसास भी है, जो इनका मजमूए का अहम अफसाना है ख्वाब कॉर्पोरेशन। तो उस तजुर्बे के उस किरदार पर रोशनी डाली है कुछ। ये तो जो किरदार हैं वो किरदारों में दिलचस्पी, ये तो एक कहानी का, क्योंकि कहानी सोची गई है उसके पार्ट है कुछ किरदार। अच्छा, उन किरदारों के लिए अगर वो किरदार मुझे दिलचस्प नहीं लगते तो मेरे कारी को क्या लगेंगे, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि मैंने हमेशा ये देखा है, हर इंसान तो क्या है कि जब आप किसी इंसान से मिलते हैं तो एक होता है सरसरी सलाम दुआ का ताल्लुक, एक होता है चंद घंटे की रफाकत का ताल्लुक, एक होता है दफ्तरी ताल्लुक, एक होता है इंटीमेट ताल्लुक। इंटीमेट ताल्लुक जो है ना, उसमें आप एक्सप्लोर करते हैं नेकी, बदी और ग्रे एरिया। सबसे दिलचस्प चीज ग्रे एरिया, ये वो चीजें, मैं एक बहुत शरीफ आदमी के तौर पे जा रहा था, लेकिन आप नहीं जानते कि मैं अंदर से, आप कभी नहीं जानते। ये वो चीज है एक्सप्लोर करने वाली जो किरदार की तरफ मुझे खींचती है कि क्या हो सकता है और किस हद तक हो सकता है। और वो जो कहानी में दो चीजें ही मजा देती, एक कॉन्फ्लिक्ट और एक केयर है। केयर के बगैर जो है वो किरदार में लिखने के काबिल नहीं, मेरे लिए हो सकता है और लोगों के लिए हो, लेकिन अगर वो केयर नहीं है, वो जो है कि आप सीधा देख रहे हैं, सारी दुनिया सीधी देख रही है, एक आदमी गर्दन मोड़ के आसमान को देख समथिंग, कोई चीज है, तो वो एक्सप्लोर करना तो जाहिर राइटर का काम है। लेकिन इसमें एक बात ये भी, कहानी में मेरे लिए कोई शर्त जो है ना, वो ये है, मैं कोशिश करता हूँ कि दिलचस्पी का अवसर कम ना। बात है डायलॉग के बारे में, डायलॉग जो है वो बहुत से लोग जो है नरेशन के जरिए कहानी आगे बढ़ाते हैं, कि वो ये बताते हैं कि बाल खुशी में कैसे कपड़े पहन रहे थे, वो कैसे बैठे हुए थे, वो क्या बात कर रहे थे। मैं समझता हूँ कि इकबाल खुशी का एक जुमला किसी खास अंदाज में इस सब कुछ बयान कर देगा, दास्तान लाइन रखने की जरूरत है। तो वो फिर आप एक्सप्लोर करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि उसको बेहतर से बेहतर बनाएं। अच्छा, ये आपने जो बात कही कि दुनिया सामने देख रही है और कहानीकार के अंदर एक पेड़ है वो ऊपर देख रहा है, तो ये थोड़ा सा सवाल हटके है, मगर आपका क्योंकि मुतालिया है, मुशाहिदा है, तो क्या उर्दू अदब को इस चीज से नुकसान नहीं पहुंचा कि हम में से अक्सर बस सामने ही देखते रहे और जो सामने था उसी की कहानी बयान करते रहे? सामने की कहानी सभी बयान करें, हम सब सामने की कहानी ही बयान करें। जो पेड़ पे कह रहा हूँ ये कि आप उसमें क्या नया जाविया देख सकते हैं, उस आदमी में जो जैसा नजर आ रहा है उसमें क्या मुख्तलिफ चीज या क्या खौफनाक चीज तलाश कर सकते हैं, ये फर्क है। और बाकी कहानी तो बहुत लोग लिख रहे हैं और बहुत अच्छी लिख रहे हैं, और मतलब ये कि जिन किरदारों को आप सिलेक्ट करते हैं अपनी कहानी के लिए, वो उनको रीडर के लिए काबिल कबूल पसंदीदा बनाना वो मेरी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है, लिखने वाले की जिम्मेदारी है। अगर वो ये नहीं कर पाया तो ये उसकी नाकामी,
ये बुनियादी बात है। वैसे आप एक तो हम सवाल और जवाब के सेशन की तरफ से चलेंगे, आप लोगों की तरफ आएंगे, वहाँ हमें एक कोऑर्डिनेटर चाहिए होगा, वरना वो किरदार नहीं निभा दूंगा माइक आगे पीछे करने के लिए। और दूसरा मैं चाहूंगा कि हम दो इत्तेफाक जब रास्ता सुनना चाहेंगे, तो एक हम उनसे दरख्वास्त करेंगे कि अभी हमें नायब करें और फिर सवाल और जवाब के सेशन के बाद एक इत्तेफाक और अपने एक्सपर्ट से आखिरी ओपिनियन हम लेंगे। तो इत्तेफाक साहब से दरख्वास्त करूंगा कि हमें कुछ नायब करें, कुछ पढ़ के सुनाएं। तो मैं मार करके लाया था कि अगर मुझे बुरा वक्त आया मुझे पेपर लगे हुए हैं। हाँ बिल्कुल लगाया गया। ये सिर्फ वो हैं इब्तदाई हैं, इससे कहानी का तो अंदाजा हो जाता है, लेकिन उससे ये भी अंदाजा हो जाता है कि मतलब कहानीकार जो इतने बड़े बड़े दावे कर रहे हैं वो नहीं। ये पहला जो खाप कॉर्पोरेशन प्राइवेट लिमिटेड पहला अफसाना है। इसके इब्तदाई में दोनों बातें हैं, वो कहानी का बुनियादी ख्याल भी है और कराची भी। उस दुकान का बोर्ड अजीब, देखकर पढ़कर भी आंखों पर यकीन नहीं आया। तो सियाह बोर्ड न जाने कितनी बारिशों और धूपों की मार खाते खाते बदनुमा और जंग आलू हो चुका है। बोर्ड पर सफेद टेली रूप में लिखा था खाप कॉर्पोरेशन प्राइवेट लिमिटेड। नीचे जरा छोटे रूप में दर्ज था, यहाँ पुराने नाकाम उम्र रसीदा अधूरे ख्वाब खरीदे जाते हैं। ख्वाब खरीदे जाते हैं क्या बकवास। इस सारे कराची में ये भी एक मुसीबत है। बारौनक इलाकों में कदम कदम पर ऐसा तमाशा मिलता है कि आदमी भौचक्का रह जाए। एक से बढ़कर एक कलाकार, एक से बढ़कर एक करतब, हर वक्त होशियार रहना पड़ता है। फिर भी इस तमाशे में कुछ ऐसी कशिश है कि बांधे रखती है। अब ये जो सदर का इलाका है, यानी एम्प्रेस मार्केट से रीगल तक फैला इलाका, पूरी बाजार से पासपोर्ट ऑफिस तक सारी सड़कें और जगह जहां से हर रोज लाखों लोग गुजरते हैं, ये कोई जादू की बंदूक है। सड़कों पर हॉर्न बजाती बसों और रिक्शों, कारों और मोटरसाइकिलों का रेंगता रहेगा। फुटपाथ पर सैकड़ों हजारों आते जाते एक दूसरे से टकराते लोग और उनके दरमियान ही आवाजें लगाते पांचे वाले, ठेले वाले, जगह घेर कर अल्लम बल्लम माल फरोख्त करने वाले, अताई दंदान सारा हकीम, सांडे का तेल और सलाजी फराख्त करने वाले, लड़के के कोट और कमीजें बेचने वाले, घड़ियां और चश्मे फरोख्त करने वाले, नीलाम घर चलाने वाले, बर्तनों और सूटकेसों और कुछ डेरे के दुकानदार, पुरानी किताबें बेचने वाले, अय्यार जेब कतरे, लोगों से भरे चाय खाने, नजरों से चेहरे और बदन टटोल के भूखे मर्द, जिंदगी से बेदार दिखाई देने वाले दफ्तरी मुलाजिम, स्कूलों कॉलेजों के पुरजोश लड़के लड़कियां, अपने फन के माहिर भिखारी और भिखारियां, हर तरफ हजारों लोग किसी सैलाब की तरह बहते हैं। ये सारा इलाका मेरा देखा वाला है। इस बरस में इन बेनिकुटों से इतनी बार गुजरा हूँ कि हिसाब भी नहीं कर सकता। यहीं से मुझे इब्तदाई बरसों में लानी जाने वाली, फिर गोली मार जाने वाली बस मिलती थी। इसी इलाके में मैंने पहली बार भेलपूरी खाई और घसीटा खान का हलीम और चौधरी फजल अली की कुल्फी। यहीं पहली बार मेरी जेब कटी, यहीं मैंने चेहरों पर लिखी कहानियां पढ़ना सीखा और चालबाज औरतों को पहचानना और खरीदारी के वक्त कामयाब भाव को करना। कभी कभी सोचता हूँ ये इलाका मेरी जिंदगी में ना होता तो कैसी बेरौनकी होती, जैसे आदमी किसी सुनसान गली में अकेला चलता जा रहा हो, जहाँ की रौनक मेरे लिए एक पूरी दुनिया है। समझिए कोई आदत, कोई नशा। ऐसा ही इक़्तिबास जो है ये कामी हरामी का है। मेरी बीवी ने बहुत जोर लगाया कि इसका ये उन्वान ना रखें, बहुत एहसास हो। तो मैंने कहा कि अगर नहीं रखा तो समझ ही नहीं आएगी। कामी, जिसे हम सब नौजवानी में कामी हरामी कहते थे, मुझे लंदन में मिला तो मैं उसे पहचान नहीं पाया। वो बॉरो मार्केट में कोट के ऊपर सियाह रंग का एप्रन लगाए
गोटा ही लगाए, पूरे इनमाद से पकौड़े नुमा आलू के कट चल रहा था। गहरी सांवली अंदर के मिस्कीन नजर आने वाले दो कार्टून और भी थे जो इसी तरह थालों में और कढ़ाइयों में कुछ न कुछ तैयार कर रहे थे। लंदन ब्रिज के करीब वाक़ बोरा मार्केट शो प्रदों का अजीब व गरीब कदीम बाजार, सब रंग के आहारी सुतूनों पर बनी फूड मार्केट, दुनिया भर के जायके, भांत भांत का सैयाह, दर्जनों स्टॉल पर हर रंग के फल और सब्जियां, गोश्त और मछली, पनीर और मसाले, जैतून और जड़ी बूटियां, मुल्क के पकवान और जाने क्या कुछ। देसी खानों का एक ही स्टॉल था जहां बोर्ड पर लिखा था कि यहाँ मसाला वड़ा, पाव भाजी, समोसे, ढोकला, मैसूर बूंदा और चना मसाला दस्तियाब। साथ ही पाउंड में कीमतें दर्ज की जिनको रुपए में तब्दील करो तो जरा ज्यादा लगती, मगर मैं 4-6 दिन में ऐसे हिसाब किताब का आदी हो चुका है। मेरी बेहद शैक्षिकी के साथ कि गोरों के हर देश में हम काले एहतियातन बरतते हैं, अंग्रेजी में पूछा क्या मैं 2 समोसे ले सकता हूँ। कटलेट्स करते हुए उसने निगाह उठाकर मेरा जायजा लिया और बेरियागी से उर्दू में बोला नहीं। मुझे लगा कि वो मेरी बात नहीं समझ पाया। मैंने 2 उंगलियों का इशारा करते हुए कहा 2 समोसा प्लीज। वो फिर उर्दू में बोला नहीं मिल सकते, बूढ़ों और गंजों को समोसे नहीं देते हम। गुस्से से मेरे तन बदन में आग लग गई। बरतानिया में पकोड़े तलने वाले की ये जुर्रत। इससे पहले कि मैं फट पड़ता वो हंसा और बोला अबे राइटर की औलाद, पहचाना नहीं मुझे, मैं कामरान हूँ, कामी। हम आखिर में बात करेंगे इस बात पर कि प्रोग्राम में और सुना, लेकिन अब हम सवालों की तरफ जाएंगे। वक्त हमारे पास थोड़ा है तो आप मुझसे सवाल कीजिए, अपना नाम बताइए, सवाल इनायत करें। और वैसे तो आप इस बात पर हर तरह का सवाल कर सकते हैं, मगर अगर फोकस क्वेश्चन हो उनके फल से मुताल्लिक क्या ही कहें। मेरा नाम है सिद्दीकी, मैं इनका क्लास फेलो हूँ सुबह 7 बजे। तो वहाँ इनको मैंने कहानी लिखते हुए देखा और मैं हैरान होता था कि कहानी जो है वो शेयर करें और उसके बाद वो जमाने में बोली किताबत और वो आदमी के पास जाएगी और वो शेयर है। और हम लाइब्रेरी में बैठे हुए हैं 2-2.5 घंटे के बाद, और वहाँ पर हम स्टूडेंट्स जो है वर्कशॉप भी कर रहे हैं, अपने काम भी कर रहे हैं और ये मतलब कहानी लिख रहे हैं और बीच में जो है वो वसीम नवाज के जवाब भी दे रहे हैं। तो मेरी समझ में आता था कि कैसे हो सकता है इतना संजीदा काम और इतने लाइट मूड में। और फिर इनकी पसंदीदा राइटर कृष्ण चंद्र जो है, उनकी वाइफ ने जो सलमा सिद्दीकी, उन्होंने अपने शोहर के बारे में लिखा कि जब वो कहानी लिखा करते थे तो टेंस हो जाते थे और अजीब गरीब कैफियत उनको तारीफ हो जाती। तो मैंने आपको फिर बाद में तो नहीं लिखा कहानी लिखते थे, तो नहीं पूछना, मेरा सवाल ये है कि आप जब कहानी लिखते हैं तो आपको क्या जो है वो कैफियत तारीफ बड़ी बात ये है कि कैफियत अगर कोई कहानी होती है उससे ये होती है कि मैं जब से जब कहानी देखूँ तो जब तक मुकम्मल नहीं होती परेशानी सी रहती है और टेस्ट तो नहीं होते। अच्छा, लेकिन मेरी एक खराब आदत है कि मैं जैसे बहुत सुस्त राइटर, मैं नहीं लिखता जब तक कि कोई उससे मुतालबा ना करे। आमतौर पर जो अदबी जराइद होते हैं कि लोग कहते हैं कि दीजिए, तो मैं आपसे झूठा वादा कर लेता हूँ कि मैं बिल्कुल करता हूँ, देता हूँ। फिर अगर वो आदमी मेरे पीछे लग जाए, और ऐसे बहुत से वजीर हैं जो मेरे पीछे लगे हैं, तो मैं प्रेशर में और फिर मैं बहुत तेज कहानी लिखता हूँ और बहुत जल्दी वो काम करता हूँ। फिर बेशतर काम जो है वो इस तरह हुआ है, वो प्रेशर पे हुआ है। लेकिन टेंशन तो कोई नहीं होती, कहानी अगर
میں آگے یہ مزہ آ رہا ہے. انجوائے. میرا جو سوال ہے جیسے ایک چھوٹی سی کہ اس ساری گفتگو میں جو اہم ترین بات مجھے لگی وہ ہے مجھے کہا گیا کہ آپ کے کمپنی میں کراچی کردار کی شکل میں موجود ہوتا ہے کیونکہ میں خود بھی افسانہ نے کہا ایک سال سے اسی مشکل کا شکار ہے جس کا ذکر آپ نے کیا تو بیچارہ کمپیوٹر میں پڑھا ہوا ہے جب نکلے گا تو آئے گا تو میں کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ میں آپ تو یہاں کراچی میں رہتے ہیں میں گزشتہ 26 سال سے رہتا ہوں میں آج تک کراچی سے باہر نہیں نکل سکتا میرے بیشتر افسانے کیونکہ میں 31 کی عمر میں کراچی سے نکلا آج میں 57 سال کی عمر میں گزشتہ 26 سال سے امریکہ میں ہوں ہر افسانہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی زاویے سے کراچی کو چھو لیتا تو میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے جیسا کہ ایک بار خوشی صاحب نے کہا کہ آدمی جو شہر چھوڑتا ہے شہر آدمی کو نہیں چھوڑتا تو یہ شہر مجھے بھی نہیں چھوڑا حالانکہ میں یہ یہاں رہتا بھی نہیں آپ کو یہاں رہتے ہیں تو یہ میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ شہر آخر ہم حقیقوں کے اندر اتنا سبق مل رہا ہے. اچھا تو مائک پیچھے دے دیجیے گا. ابھی بھائی صاحب وہ چونکہ ابھی تو ہمیں خوشی کہ آپ آئے ہیں تو نام ہے. اچھا یہ تو دیکھیے یہ کراچی کی بات ہے ہر شہر کہ جب آپ اس شہر میں یہ اندازہ ہے کہ 20-30 سال گزار لیتے اس کے بعد آپ چھوڑ گئے وہ آپ کو چھوڑتا نہیں. اور میں نے دیکھا ہے بلکہ میں حوالہ نہیں دیتا ہوں کہ نیو یارکر والوں نے وہ جو ہے اپنا والد چاہا تھا کہ اسٹوریز اباؤٹ نیو یارک بڑے بڑے رائٹر اور وہ پھر چلے گئے کہیں لیکن ان کی کہانی کا لوکیل جو ہے وہ نیو یارک ہی رہا. ممبئی اسی طرح ہے کہ آپ دیکھیں کہ ڈکشنری کی بات ہے وہ ہر کہانی تقریباً بامبے جو ہے وغیرہ. یہ تو ایک شہر کی محبت ہوتی ہے اس سے آپ بچ نہیں سکتے. آپ کوشش کریں امریکہ چلے جائیں بچے گی نہیں آپ. یہ میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آج کل تو ہر موضوع کے پی ڈی ایف اور وہ ایڈیٹیبل بھی ہے لوگ بڑے مزے سے ساری چیزیں پی ڈی ایف اپنے نام سے چھاپ رہے ہیں تو اور ہم بھی اگر کوئی کتاب لکھیں تو ویسے کہے گا یہ چند 100 روپے دے دیں ورنہ کوئی آپ کی کتاب بھی اپنے نام سے چھاپ دے. تو آپ بھی بتائیں کہ آئیس کی وجہ سے رائٹرس کی مطلب آپ کو ٹیوشن جو لکھتے ہیں ہاٹ ٹاپک ہے اس پہ بھی پائرسی بہت زیادہ ہو رہی ہے. رائٹرس کی آمدنی پہ بہت اتنا اثر پڑ رہا ہے. تو ہے ہی نہیں وہ موضوع کہ جس پہ شاید آمدنی ہو سکتی ہے 100 یا 1,000 تو ڈائریکٹ اور یہ پائرسی میں ہمارا موضوع سب سے آگے آپ اگر انڈیا بھی چلے جائیں تو میں نے کوئی مجھے لوگ رائے چلی لوگ کہیں اچھا پاکستان کا ہے پاکستان از ویری فیمس فار بالی ووڈ کی فلمیں تو ریلیز تھی پاکستان سے بالی ووڈ کو ہمیں بھی نقصان کرتا ہے. تو آپ بھی بتائیں کہ یہ پائرسی کی وجہ سے ایک کام کو ظاہر بہت یہ جو فکشن ہے جو ہم لکھتے ہیں جو لکھتے ہیں میرا خیال ہے ہم سے کسی کو بھی پائرسی کا ایشو نہیں ہے کیونکہ بات یہ ہے کہ اس کو یہ شاعروں کا مسئلہ ہے فکشن کا مسئلہ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ وہ مطلب لیڈرس کی کم ہے اور جو وہ چیز ہے مثال کے طور پہ آپ کوئی وہ جو کتابیں آتی تھیں کمپیوٹر فار ایڈیٹس اور ساری کتابیں سیکھنے کے لیے ایسی کوئی چیز ہو تو اس کو بیچ کے کوئی پیسے کما لے گا. ہمارے فکشن کو بیچ کے کوئی پیسے نہیں کما خود نہیں کما سکتے کوئی پیسہ کمائے گا. پائرسی کا اتنا ایشو ہے
لیکن پائریسی وہ اس طرح سے تو ہے کہ لوگ PDF بنا دیتے ہیں تو وہ کتاب نہیں ہے، تو وہ ایک مسئلہ ہے، وہ ایک اخلاقی مسئلہ تو ہے. لیکن میں نے یہ دیکھا ہے، میرے پاس ایک بلکہ ہمارے دوست کے پاس بھی وہ ایک صاحب ہیں، وہ لاہور میں ہے، وہ PDF بیچتے ہیں ریگولرلی. تو وہ میں نے یہ دیکھا PDF آپ بہت سے لوگ آپ سے کہیں گے کہ کتاب PDF میں مل جائے گی، آپ ان کو PDF دے دیجیے، پھر بھی نہیں پڑھیں گے، نہیں پڑھیں گے. پر اسی سے ہمیں کوئی بہت زیادہ نقصان پہنچا نہیں. جی سوال کیجیے. ہیلو جی آ رہی ہے آواز. تو میرا نام جاوید جرمان حسین ہے اور میرے دو سوال ہیں آپ سے. ایک تو یہ پوچھ رہا تھا صاحب سے افسانے میں حقیقت نگاری اور تخیلات میں جو توازن ہے وہ کیسے قائم کرتے ہیں. مطلب یہ ڈائلاگ کی بات ہوئی تو بڑی اچھی بات ہے. ڈائلاگ کی جیسے آپ کا جو افسانے ہے واٹر پارٹر کا ماسٹر اس کا کئی جو کہانی کو اچھے طریقے سے آگے لے کے چلتے ہیں. اس میں جملہ ہے آپ کا جیسے کہ سارا جملہ نہیں کھانا بناتا ہے. مجھے وہ آج تک یاد ہے بڑے وشے میں بہت اچھا چیز آگے بڑھاتی ہے. دوسری بات یہ پوچھ رہی تھی کہ افسانے کا انجام جو ہے وہ کیا نہ سمجھ میں آنے والا ہونا چاہیے کہ ایک ٹول ہے اس کی کامیابی کا کہ افسانے کو ادھورا چھوڑتے ہیں اور کہانی جو ہے وہ پڑھنے والے کو جنگل کی آواز میں اکیلا چھوڑ کے سوچتے ہیں افسانے کا انجام کیا ہوگا. کیا جی حقیقت اور تخیل کا ملاپ تو مجھے نہیں پتا کہ کیا کیسے ہوتا ہوگا، کتنا ہونا چاہیے، کچھ فیصد ہوتا ہے. لیکن یہ جو آپ نے بات کی کہ اس کے ایگزام کے بغیر یا سمجھنا، تو میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ کمیونیکیشن جو ہے وہ ادب میں بہت ضروری ہے. آپ جو کچھ سیکھیں وہ اس کا ملاپ ہو اور وہ دھن جو آپ نے بنائی لیکن کوئی نہیں سن سکا، وہ تصویر جو آپ نے تخلیق کی لیکن کوئی اسے نہیں دیکھ سکا، اسی طرح وہ کہانی جو آپ نے سمجھ میں نہیں آئی، آپ نے سمجھ لی، 10 لوگوں نے اور سمجھ لی، ایک لاکھ میں سمجھ سکے، تو وہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل آپ جو کہنا چاہتے ہیں کرسٹل کلیئر لوگوں تک پہنچ چاہیے، آپ کا پیغام یا آپ کی بات جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں، جس کردار کو جیسے آپ پیش کرنا چاہتے ہیں کمیونیکیٹ بھی ہوگا. لاکھ تو میرا تو ہمیشہ سے مسئلہ رہا ہے کہ بات میں تو 100 دفعہ دیکھتا ہوں میری یہ بات نہیں، وہ تو بہت ہی ضروری ہے میرے لیے، بہت ضروری ہے، بہت سے لوگوں کے لیے نہیں ضروری. تو بھائی ایک تو اس میں ادب میں جمہوریت کا فائدہ. جمہوریت سے مراد یہ ہے کہ کوئی آدمی کیا لکھتا ہے اسے اس کا حق ہونا چاہیے. اس کی کیا رائے ہے وہ رائے رکھنے کا حق ہونا چاہیے. زمانہ ایسا آ گیا ہے کہ بہت سے ادیبوں کو میں دیکھتا ہوں کہ ہماری نوجوانی میں ہم جن ادیبوں کو پڑھتے تھے ان کے اعتراض ایسے ایسے ہونے لگے ہیں کہ مطلب ان کی تھیوری کیا ہے اور وہ کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، وہ کیا کسی عامر کی حمایت کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. میں اس کا قائل ہوں کہ جو جیسا لکھنا چاہ رہا ہے بالکل لکھے، وقت ہے جو فیصلہ کرے گا. اگر وہ چیز اچھی نہیں ہوگی تو زندہ نہیں رہے گی، اچھی ہوگی تو کچھ دیر تک لوگ اس کا ذکر کریں گے. تو لیکن یہ کہنا کہ یہ اوپینین دینا کہ ایسا لکھنا چاہیے اور ایسا نہیں لکھنا چاہیے، یہ تو مطلب ایک رائٹر کا مطلب. سوال کیجیے. میرے سوال یہ ہے کہ آپ نے کوشش کرتے ہیں کہ کسی انسان کے بارے میں جو آپ کم جو ہے اس کو آپ تو جیسے میں کو بھی مس ہے جیسے یہ سیکھنا چاہتی ہوں کہ ہم کسی شخص کو سمجھنا میرے سب سے مشکل کرنے کا ہے اور ہم کسی بارے بنائے تو کیا ہے فائنڈ آؤٹ کرنا بہت مشکل ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ایسا کون سے کرائٹیریا ہے، ایسی کون سی چیزیں جس کی بیسس پر ہم کسی
टीचर्स को मिस कर रही हूँ। ये आपको ये हम ज़्यादा कर सकते हैं। कि कहानी में तो देखिए इंसान नहीं होता, एक किरदार होता है, और कहानी एक तरह से सिर्फ कहानी नहीं होती, क्राफ्ट का खेल भी होता है। क्राफ्ट के खेल में होता ये है कि वो जो जिसके पन के कह के जो जो हट के कोई बात है, जो मुख्तलिफ बात है, जो उससे मजबूरी किरदार से लगा नहीं था, वो आपको वाकयात से, जुमलों से, शख्सियत से आप डिस्कवर करते या डिस्कवर करने का ड्रामा करते हैं। राइटर जो डिस्कवर करने का खेल खेलता है कि ये मुझे इस तरह पता चला, ऐसी सिचुएशन बनाई जाती है, इससे वो पता चले, क्योंकि आपको एक पैगाम देना है, कहानी बयान करनी है। आम जिंदगी में शायद किसी को पूरे तौर पे जानना बहुत मुश्किल है, तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन कहानी लिखते वक्त या कहानीकार के लिए वो इस कदर आसान होता है क्योंकि उसने पहले से तय किया हुआ है, कहानी पहले से बनाई नहीं, किरदार बनाया हुआ होता है, वो एक्सप्लोर करता है उसको ऐसे जैसे वो अभी आपके साथ में एक्सप्लोर कर रहा है। तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, वो क्राइटेरिया जो है क्राइटेरिया वो ही होता है, तो जानना बहुत ही मुश्किल काम होता है। कोई और सवाल? मैं आगे आगे उठ जाए, आवाज नहीं आ रही। खड़े होकर सवाल करो। आप बहुत ही मजे का सवाल। आगे अच्छा, इस पे देखिए एक बात ये, मुझे एक शिकायत हमेशा रही है कि नौ उम्र नए लिखने वालों को रहनुमाई फराहम करने का कोई तरीका हमारे पास नहीं। दुनिया भर में क्रिएटिव राइटिंग की कोर्सेज आप जानती हो कि वो बहुत इब्तदाई सतह से शुरू कर दिए जाते हैं, और वो जो है वो आपको सिखाते हैं आहिस्ता आहिस्ता कि कैसे आपको कहानी का ढांचा बनाना है, कैसे आपको किरदार का स्ट्रक्चर बनाना है, कैसे आपको कॉन्फ्लिक्ट डिफाइन करना है, कैसे आपको एक से ज़ायद नताइज निकालने हैं। ये मशक कराई जाती है कि जहाँ तक की कहानी आपको बयान करती है, आगे क्या होगा। अब 20 बच्चे बैठे हैं क्लास में, 20 अंजाम आते हैं सामने। जब वो 20 अंजाम सामने आते हैं तो एक 21वां अंजाम टीचर नहीं बताता है। गोया एक ही क्लास में एक कहानी को खत्म करने के 21 जाविये नजर आ जाते हैं। ये तरबियत होती है, ये तरबियत हमारे पास नहीं है। हमारे पास जो राइटर है वो एक खुदरा पौधे की तरह है, वो ठोकर खाता है, गिरता है। अगर वो ज्यादा ही पागलपन ज्यादा ही है तो वो चलता है, वरना वो छोड़ देता है। और ये दिस इज वेरी ट्रेजिक कि बहुत से लिखने वाले जिनमें वो चिंगारी होती है लेकिन उनकी कोई रहनुमाई करने वाला नहीं होता, कोई उनको बताने वाला नहीं होता। वो उनकी वाहिद ट्रेनिंग जो है वो ये कही जाती है कि यहाँ पढ़ो, पहले पढ़ो। अब ये वाहिद तरबियत जो आसान नहीं है, तो वो ये जो उसको नहीं बताता, बोलते रास्ते में ग्लूकोज क्या है, काम गिर जाओगे भाई, आपने अगर इस तरह किया तो आगे आप फंस जाओगे काम, ये आप लर्न है। लेकिन ये बताने का तरीका हमारे पास बहुत कम है, बहुत कम जगहों पे वो शुरू हुआ है, और वो जाहिर है बहुत नुकसान थे। मेरा अंदाजा है कि शायद जितने भी अब राइटर्स हैं उससे तो 10 गुना राइटर्स जो हैं आ सकते हैं सामने, अगर ऐसी कोई तरबियती कोई इंफ्रास्ट्रक्चर कहीं बन सके, कोई कहीं पे वर्कशॉप हो सके, तो सीख सके। जरा सा बताना है उनको, ज्यादा नहीं। स्पार्क में मौजूद है, चिंगारी में मौजूद है, लिखना उनको आता है, जबान उनको ठीक ठाक आती है,
صرف ذرا سا سوال ہے تو وہ نہیں. آپ کا سوال بہت اچھا ہے کرا. آپ کو یہ سوال کرنے سے ہم اقتباس ایک کامنٹ میں سوال ہے. کامنٹ میرا پائریسی کا ہے. اگر کوئی بک پائریسی کے تحت آ رہے ہیں اس لیے وہ پائریسی کرتی ہے کہ شاید اتنا ہمیں مطلب ناراض نہیں ہونا چاہیے اپنی کتاب کی پائریسی. کیونکہ میری جو ناول ہے آپ نے مجھے بتایا تھا کہ وہ پائریسی ہوئی اور خوب لکھی ہے اردو وزارت میں. اس کا اردو ورژن مجھے بہت خوشی ہوئی. پھر کسی نے پائے کچھ لکھی تو صحیح ہے نا. تو یہ بات ہے ایک ایسپیکٹ. ویسے دوسرا ہے آپ کی جو کریٹو انسٹنکٹس ہیں اس کے بارے میں کہ دیکھیے کاشف آپ نے کہا تھا نا آلٹر ایگو اینڈ سسپینشن آف ڈس بلیف وہ چیزیں ہیں جو کہ بہت زیادہ انٹرسٹ پیدا کرتی ہیں ایک اسٹوری میں کہ بھائی وہ پاسبل ہے جو کہ اتنا انیوژل ہے یا وہ ریالٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں مگر آپ اس میں بلیو کرتے ہیں. تو یہ نا اس طرح کا کوئی کیریکٹر ہے. ایک مثال دیتی ہوں. مثلاً اگر اچانو فیمینو کو آپ نے پڑھا ہوگی اچانو ہے ان کا ایک کیریکٹر ہے گلوبل مالٹاؤن. وہ ایک ہی انسان کے اندر دونوں چیزیں ہوتی ہیں بلیک بھی ہوتا ہے وائٹ بھی ہوتا. تو ہم بلیو کر رہے ہوتے ہیں اس کو. تو اس طرح کی یہ پہلے چیز جو بہت کلیئر ہے کہ ایک آدمی 14 سال کی عمر سے پوری زندگی بتا دیتا ہے درختوں پہ. وہ ایک کار سے دوسری کار کرتا نہیں. اس طرح کی کوئی کیریکٹر وہ انکم آمدنی وہ ٹیکنیکل چیز ہے. آپ سوال اس طرح کی کوئی ہے نا آپ کی اسٹوریز جس میں ہمیں سسپینشن اور ڈسبلیف کی طرح بڑی بڑی اس کو بلیو نہیں کریں. میں نے کچھ یہ دیکھیے یہ میں اس کو بہت وہ ہے سوچتا ہوں کہ اردو میں نا فینٹیسی کہتے ہیں اس پہ بہت کم کیا گیا. اور یہ جو انیوژل ایک بلیف اور ڈس بلیف کے بیچ کی چیزیں بہت کم اس پہ کام ہے. لیکن میں نے جو کوشش کی تھوڑی بہت یہ کیسی ہے کہ جو مادھوری مسکرائی انہوں نے کیا. مادھوری شاید وہ وضاحت کریں گے. مادھوری مینس مادھوری ڈکشن فلم ایکٹر. وہ اس کا ایک کیریکٹر جو اس میں کیسے آ جاتی ہے وہ سمجھ میں آتا ہے کیسے. اسی طرح وہ اس میں کہانی بدلتا ہے. اسی طرح مجھے یاد آتا ہے وہ ایک دو تین چار بھی ایسی ہے لیکن ایک کی وہ جو جس میں ادھوری کہانی ایک ہاں وہ اس میں یہ تھا کہ جو کردار ہیں کردار جو ہیں وہ ایک کردار دوسرے سے کہتا ہے مرد جو ہے عورت سے کہتا ہے کہ ہیرو اور ہیروئن ہے وہ سیریز کہتے کہ تمہیں پتا ہے کہ ہم اوریجنل نہیں ہیں. ایک آدمی لکھتا ہے ہمیں تو وہ ایک جو مرکزی کردار ہے وہ آہستہ آہستہ باغی ہونے لگتا ہے. ہی چیلنجنگ دی رائٹ. کیا لکھ رہے ہو بھائی تم کس طرح مجھے لے جا رہے ہو ایک جگہ پہ وہاں پہ انڈیا پہ حملہ کروا رہے ہو اور دہلی میں جو ہے وہ بم دھماکے کروا رہے ہو کیونکہ میں ان کو پتہ نہیں کیا ایٹمی پروگرام برباد کر رہا ہوں. میں اگر وہ برباد کروں گا ایٹمی دھماکہ بھی ہو جائے گا تو میں بچ کے کیسے آؤں گا. اور تمہیں پتہ ہے کہ دہلی جو ہے وہاں پہ سمندر نہیں ہے. مطلب وہ ہی فائٹس ود دی رائٹ. وہ کہانی مجھے یاد نہیں. خواب کارپوریشن نہیں یہ تو یعنی مطلب جو اس طرح کی ہے آپ کا آپریشن کیسے آپ کا آپریشن. جی جی ایک سوال لاسٹ کرنے کیونکہ اب وقت ہمارے پاس کرنا چاہیے.
جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی جو طلباء فیملیاں ہیں وہ تو کتابی شکل میں ہمارے پاس آ گئی، لیکن آپ نے ترجمہ بھی بہت کیا ہے کہانی کا، تو کیا اس کی بھی کوئی کتاب آپ کی آ رہی ہے یا وہ بس رسالوں میں پڑھ سکیں؟ وہ جو کہانیاں ہیں وہ اصل میں دیکھیں، وہ تو میں نے جو ترجمے کرنے شروع کیے تھے، میں شاید کالج میں پڑھتا تھا، تو کچھ آمدنی کے لیے میں ڈائجسٹوں کے لیے ترجمے کرتا تھا۔ اچھا وہ پاپولر کہانی تو پہلے ترجمے سے جائے کوئی بات سے کلیکشن کیے، ترجمہ کیا، مارکاٹ کی دکان میں، اس کے بعد وہ اس کا اگلا مرحلہ یہ ہوا کہ جب میں دو تین ڈائجسٹوں میں لکھنے کے بعد میں سیدھا ایک دن سبرنگ چلا گیا۔ سبرنگ جو تھا وہ مختلف رسالہ، سبرنگ میں معیار کا بہت خیال رکھا، سبرنگ کے لیے بھی میں نے بہت ترجمے کی۔ سبرنگ سے میں نے یہ سیکھا، سبرنگ میں جب ترجمے ہوتے تھے تو وہ بہت منتخب کرتے تھے اس کو، تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ ہم بہت کہانیاں پڑھتے تھے، زیادہ پڑھتے تھے، 10 پڑھتے تھے تو ایک ترجمے کے قابل سمجھتے تھے تو پھر وہ ایک ترجمہ ہوتی، پھر تو وہاں سے پڑھنے کا بہت اچھا تجربہ رہا۔ لیکن وہ کہانیاں جو سبرنگ میں چھپی وہ بالکل مختلف، اور جو عام ڈائجسٹوں میں چھپی وہ جیسے آپ کہتے ہیں چالو کہانیاں، پاپولر کہانیاں، تو وہ سبرنگ والوں نے سبرنگ کی کہانیاں جو ہے وہ 10 والیومز میں سبرنگ کہانیاں کے نام سے میوزیم بک آرڈر میں شائع کی، گولڈن نے مرتب کی، تو اس میں اس کے ہر والیوم میں میری 1-2 کہانیاں موجود ہیں۔ حسن رضا گولڈن سے میں نے کہا تھا، وہ برمنگھم میں رہتے ہیں، اس سے میں نے کہا تھا کہ بھائی وہ جو میری کہانیاں ہیں وہ نکال دیں آپ مجھے، تو میں تو سوچوں اس کو لانے کا یا نہیں لانے کا، تو وہ لیکن باقی جو کہانیاں ہیں وہ آدھی شاید مجھے آدھی تو غائب ہو چکی ہے، مجھے نہیں پتا وہ کہاں چکی ہے۔ جی اچھا بس آخری لمحات ہیں تو کم سے کم ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں وہ مختصر اپنا آخری جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں۔ رفاقت سے درخواست کروں گا کہ رفاقت آپ ہم پڑھتے رہے کلاس آپ کو 6 مجموعے آ چکے ہیں، تو آپ کیا ریکمینڈ کریں گے کہ جو نئے رائٹرس ہیں وہ کلاس آپ کو کون سے افسانے پڑھیں، کس طرح انہیں اپروچ کریں، اور اس فکشن میں ان کا جو کنٹریبیوشن ہے اس پہ آپ کے پاس میرے خیال میں جو ہے وہ جو نئے لوگ آنا چاہتے ہیں ہمیں تو رحمت کے جو ہے وہ تمام افسانے پڑھنے ہیں، اور جو ہے کہ پڑھ کے اس سے وہ بہت کچھ سیکھیں گے، مطلب ایک تو افسانہ کیسے شروع ہوتا ہے، کیسے آگے بڑھتا ہے، کیسے اس کا درمیان کا حصہ، اور پھر ایسے اس کے اینڈ تک پھر جو ہے وہ زبان و بیان جو ہے وہ ابھی جو ہے انہوں نے سبرنگ کی بات کی، سبرنگ کا میں بہت زیادہ مداح نہیں رہا، کبھی نہیں رہا، کیونکہ سبرنگ کی جو زبان ہے جو وہ فکشن کے لیے استعمال کرتے رہے بہت ہی زیادہ آرٹیفیشل ہے، اور جبکہ اس کے برعکس جو ہے وہ رحمت صاحب کی جو زبان ہے بہت زیادہ فطری، بہت زیادہ مناسب اور بہت زیادہ موزوں زبان ہے، اور میرا خیال ہے کہ نگاروں کو ایسی زبان استعمال کرنی چاہیے، نہ کہ وہ ایسے زبان کے جو کرداروں سے بھی بچا نہ کھائے اور کہانی سے بھی بچا نہ کھائے۔ تو میرا خیال ہے کہ زبان کو برتنے کا سلیقہ جو ہے وہ رحمت صاحب سے ہم سیکھ سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ایک جو افسانہ ہوتا ہے وہ فکشن جو ہوتا ہے وہ خلا میں نہیں ہوتا، نہ ہونا چاہیے، اس کے کردار پڑھ کر ایسا لگنا چاہیے کہ یہ کوئی سسپینشن آف ڈسبلیف، کہ آپ اس پر ڈسبلیف نہ کریں، اس کی تحریف کر لیں۔ اس کے لیے ایک شرط یہ ہے کہ آپ کا وہ افسانہ یا آپ کا جو فکشن ہے کسی زمین میں اگا ہوا ہو۔ تو کبھی بھی نئے افسانہ نگاروں کو، نئے فکشن نگاروں کو اس سے جھجکنا نہیں چاہیے کہ اس شہر کا نام لکھیں، کراچی کا نام لکھیں، لانی پورنگی اس کا نام لکھیں۔ یہ جو اس میں افسانہ خواب کارپوریشن پرائیویٹ لمیٹڈ اگر کسی خلا میں ہوتا تو ہمیں تو اتنا اچھا نہیں لگتا۔ اس سے پہلے انہوں نے ایک سیٹنگ بتائی ہے صدر کی اور کراچی کی، اور اس میں صدر کے خاص علاقے کی۔ صدر میں جیسے پھیری والے ہوتے تھے، نیلام گھر بھی لگتا تھا، اب بہت سی چیزیں مفقود ہو گئی ہیں، ساڑھے کا تیل بھی لگتا تھا، یہ ساری چیزیں میری بھی دیکھی ہوئی ہیں۔ رات کو اور میجیکل لگتا تھا، کافی جانے کے بعد 1 بجے ہم نکلتے تھے، اس
उसके बाद ये सारा इलाका बड़ा मैस्कर लगता रहा। साढ़े के तेल वाले तो खैर शाम को आते थे, तो ये और कलेसी घूमने वाले, ये जो आदमी है जो दुकान खोल के बैठा हुआ है खास कॉर्पोरेशन का, ये सदर नहीं हो सकता था, ये औरंगी टाउन, ये लाडी करंडी में नहीं हो सकता था, ये सदर नहीं हो सकता था। इससे आप अंदाजा लगाएं, ये सिर्फ एक अफसाने की मिसाल दे रहा हूँ कि सेटिंग जो है वो अफसाने को रियल बनाने में कैसा अहम किरदार अदा करती है। इसी तरह और अफसाने हैं कि जिसमें ये सेटिंग बड़ा अहम किरदार अदा करती है। फिर मुख्तलिफ पेशे हैं, उनसे इनकी जो वाक़ियत है वो कितना अहम किरदार अदा करती है। जैसे बीवी वाली कहानी है, बीवी इस पे बात कम होगी, बड़ी वो जमी हुई कहानी है बड़ी, और उससे लगता है कि ये नावल लिख सकते हैं। मेरा ख्याल है ये जो इतने बहुत सारे किरदार हैं, इनको बस आपस में घुरा मिला दिया जाए, इनकी रिश्तेदारियाँ निकाल लें तो आप नावल लिख सकते हैं। इसी शहर में, इसी सेटिंग में उनके कैसे एक दूसरे से ताल्लुक हैं। तो नए अफसाना निगार जो है वो ओवर एम्बिशियस ना हो, ओवर एम्बिशियस होने के चक्कर में बड़ी पेचीदा कहानी बनाने की कोशिश करते हैं। तो पहले जैसे ड्राइंग सादा होती है ना, जो बहुत पेचीदा ड्राइंग होती है, तो उसको वो भी पहले सादा होती है, उसके ऊपर उसको उसकी पेचीदगी मढ़ी जाती है। तो अखलाक साहब सादा कहानी भी लिख सकते हैं, जो पेचीदा कहानी भी, वो पेचीदा कहानी से पेचीदगी के लिए पेचीदा नहीं होती, वो इसलिए पेचीदा होती है कि कहानी को एक खास सिरे से पकड़ना ये चाहते हैं, और इसलिए पकड़ना चाहते हैं ताकि उसकी संजीदगी और उसकी जो रियलिटी है वो ज़्यादा मौसर तरीके से सामने आ सके, ये सीख सकते। इखलाक साहब के कौन से मुताबिक हमने आज गुफ्तगू की, और कौन से मुताबिक हमने गुफ्तगू की, और डेफिनेटली जिस शहर में हसन मोहम्मद खान, जाहिद हिना, हसन मंजर जैसे फिक्शन राइटर्स हैं, अफसाना निगार हैं, इखलाक साहब का फन विरसे का तसलसल है जिससे हम भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो बस मैं इखलाक साहब से कहूँगा कि अगर आप हमें कुछ पढ़ के इनायत करते हैं तो हमारी कोशिश की। ये भी एक इब्तिदाइया ही है, और कहानी ठंडी मीठी जहर भरी। मुद्दत से इस तसल्लुल में हूँ कि उस औरत का किस्सा बयान करूँ या ना करूँ। कुछ कहानियां ऐसी होती हैं कि आपको मुश्किल में डाल देती हैं। आप सोचते रहते हैं, हफ्तों और महीनों और बरसों सोचते रहते हैं कहानी लिखी जाए या न लिखी जाए। आप अपनी तवज्जो दूसरी कहानियों पर मरकूज कर देते हैं ताकि मुश्किल में डाल देने वाली इस कहानी को भूल सकें। आप दूसरे किरदारों में उलझ जाते हैं ताकि इस औरत का ख्याल फरामोश हो जाने वाले हजारों लाखों ख्यालात के हजूम में कहीं खो जाए। आप लिखना पढ़ना छोड़कर जिंदगी की दूसरी हिमाकतों में मसरूफ हो जाते हैं। बेटे पर बरसने लगते हैं कि वो हर वक्त लैपटॉप पर फिल्में क्यों देखता रहता है। दफ्तर में हमावक्त चलने वाली सियासी बहस में अपने अफसर से उलझने लगते हैं। बरसों खिदमत करने वाली दीदी के सामने बड़ी भाभी के खानों की तारीफ करने लगते हैं। नए कहानीकारों को सामने बिठाकर अच्छी कहानी लिखने का फॉर्मूला समझाने लगते हैं। मुश्किल में डाल देने वाली कहानी से जान छुड़ाने के लिए आप खुद को हर तरह की मुश्किल में डाल देते हैं, मगर वो कहानी जान नहीं छोड़ती। किसी महबूबा की तरह बार बार झलक दिखाता, कभी किसी चिलमन के पीछे एक साया, कभी ख्याल के घने जंगल में कोई गुरेज पा वहशी गजाल, कभी किसी आंचल की ओट से एक मेहरबान नजर, कभी किसी किवाड़ के बाहर से आने वाली ठनकती हंसी। वक्त गुजरता जाता है, मौसम बदलते जाते हैं, जिंदगी चलती जाती है, मगर वो कहानी, समझिए कि मैं थक हार कर ये कहानी सुनाना चाहता हूँ। तो हजरात, उर्दू के इस बेबदल अफसाना निगार का राइटर्स एंड रीडर्स कैफे का डॉक्टर तनवीर अनमोल का सबसे बढ़ के आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए और माइक के जवाब दे दिया, तो शुक्रिया, थैंक यू।